अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग भाई ज़ुहैब, पूरा पाकिस्तान सारी रात जागा है एक दूसरे को कंग्रेचुलेट। क्या वजह, किस बात पे? आपको पता है अरशद नदीम एक किंग है इस वक्त पाकिस्तान में, जिनके बारे में सब बातें कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं। क्या बात है, क्या परफॉर्मेंस दिखाई है अरशद नदीम ने, तो बड़ा खुश कर दिया पूरे पाकिस्तान के लोगों को। हिस्ट्री और हिस्ट्री बना दी, 92 से ऊपर उन्होंने तो जेवलिन थ्रो कर दिया थी। और अमेजिंग, जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे और आप भी देख रही होंगी, हाँ। जो सारे थ्रोवर थे बड़े तगड़े नजर आ रहे थे, बिल्कुल बड़ी अच्छी फिजिक के थे, उनसे डर लग रहा था क्योंकि उनकी ट्रेनिंग बड़ी भरपूर है। लेकिन हमारे भी जो शेर थे वो बहुत टॉल एंड हैंडसम एंड स्टैंडिंग टॉल इन द एरिना, अमेजिंग। उन पे हम दोबारा बात करेंगे, लेकिन आज हम अपना शो शुरू करते हैं। बिल्कुल शो का बिल्कुल जी, आगाज करते हैं। तो आपको पता है अपार्ट फ्रॉम अरशद नदीम आज दिन क्या है? आज फ्राइडे है और इसलिए मुझे याद है फ्राइडे क्योंकि 2 दिन छुट्टी है। अच्छा, तो इसलिए ज़ुहैब को याद है कि छुट्टियां आ रही हैं। ज़ुहैब स्कूल से नहीं आएंगे जी। अच्छा जी, अरशद नदीम के बारे में हम बात करेंगे, छोटी सी ब्रेक और लेते हैं। दिन क्या है जो आपने पूछा, उसकी मुनासबत से भी क्या आपके पास है? ब्रेक के बाद हम आपको बताते हैं। जी बिल्कुल, ब्रेक एक पे ब्रेक जाइए। लेते हैं, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं, कहीं जाइएगा। बात सही है। वेलकम बैक। कहाँ थे हम, क्या बात कर रहे थे हम बात कर रहे थे अरशद नदीम के बारे में। उनके ऊपर तो खैर हमने बहुत कुछ आज प्रोग्राम में रखा हुआ है, लेकिन अभी फिलहाल चलते हैं। हम आपसे पूछ रहे थे कि आज का दिन क्या है, आपको पता है? मैंने तो जो मुझे पता था मैंने बता दिया। आपने कहा छुट्टी का दिन है, अगले 2 दिन छुट्टी है, उनको ये पता है कि आज जुम्मा है। जी नहीं ज़ुहैब, अच्छा। आज इंटरनेशनल बुक लवर्स डे है। क्या बात है ना? तो बड़ा अहम दिन है, अहम दिन। बुक्स की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए आज के दिन तो हमें बात करनी चाहिए। बिल्कुल करनी चाहिए। और सेकेंडली ये कि इस वक्त हर चीज़ इज सो टेक्निकल, आईटी और स्क्रीन बन गई है। हमें जो पेपर पलटने की बिल्कुल, उसकी आदत खुशबू, होती है, कागज की खुशबू होती है, जो लाइब्रेरी में आप जाते थे, फिर आप जहाँ तक पहुंचे हैं उसमें आप लगाते थे कुछ बुकमार्क लगाते थे, वो सब चीजें ये नई जनरेशन, पुरानी बुक जब हो जाती है तो उसके ब्राउन पेपर्स हो जाते हैं और उसमें खुशबू ही कुछ और होती है। तो वो जो है ना, चीजें हम बहुत मिस करते हैं। इनफैक्ट अपने बच्चों को बुक से रुशनास कराएं, बिल्कुल उनको मुतारिफ कराएं और उनकी एक बार फिर आदत बुक्स पढ़ने की होनी चाहिए। आप पढ़ते हैं बुक्स? मैं पढ़ता हूँ, जब मुझे मौका मिलता है तो मैं पढ़ लेता हूँ बुक। अच्छी किताबें पढ़ना और अच्छी शायरी पढ़ना, उसको याद रखना कुछ मेरे ज़ाहिर एक हॉबीज भी हैं। हाँ। और मुझे कुछ वैसे भी मिला अपने फादर से भी, पढ़ने पढ़ाने की आदत जो है वो कुछ आजकल मैं बताती हूँ मैं कौन सी बुक पढ़ रही हूँ। बताइए। इट सेज लव योरसेल्फ लाइक योर लाइफ डिपेंड्स ऑन इट। है ना? हम कभी कभार भूल जाते हैं कि सेल्फ लव कितना जरूरी है। तो आजकल मैं सेल्फ लव में थोड़ा। अच्छा, एक बुक मैं भी रिकमेंड करूंगा। हाँ। जब आपने ये बताया तो मेरे जहन में भी आ गया। ये एक बुक है वर्ल्ड वॉर 2 से मुताल्लिक, और वहाँ पर जो लोगों को जब कैद में रखा गया और वहाँ पर एग्जीक्यूट भी किया जाता था, वहाँ फोर्स लेबर भी उनसे ली जाती थी। तो विक्टर फ्रैंकल एक ऑथर हैं जो कि साइकोलॉजिस्ट भी है, उन्होंने लिखी थी मेन सर्च फॉर मीनिंग। तो उस बुक के अंदर उन्होंने अपने तजुर्बात, वो खुद वहाँ पर रहे थे उस कैद में जो कि वर्ल्ड वॉर 2 में नाजी फोर्सेस की तरफ से जो बनाई गई थी, क़ुव्वत खाने उनको कहा जा सकता है। तो उसमें वो खुद भी रहे, उन्होंने तजुर्बात किए। तो उनकी इस बुक का मकसद ये है कि जो ज़िंदगी की मीनिंग है ना, यानी लाइफ का मकसद क्या है, ये बहुत ज़रूरी है जानना। यानी ये आपको मोटिवेट करता है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कि आपकी लाइफ का असल मकसद क्या है, वो जो तजुर्बात आप करते हैं, मुश्किल हालात में आप गुजरते हैं। तो ये मैंने रिकमेंड करनी थी बुक, ज़रूर ये पढ़िएगा। वर्ल्ड वॉर 2 से मुताल्लिक आपको बहुत कुछ बहुत जल्दी में अच्छी बात, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, अच्छी बात ये है कि वक्त की कदर करें। इसीलिए कहते हैं स्पेंड टाइम।
मतलब کہ ٹائم از منی، اسی لیے کہا جاتا ہے وقت کی قدر کرنا بہت ضروری ہے، بیکاز وقت آج ہے کل نہیں ہے. آج میں رہنا سیکھیں، نہ کل میں اور نہ آنے والے کل میں. دا ٹائم از ناؤ. جو ہے ابھی ہے اس کو جی لیں. آگے کیا ہونے جا رہا ہے یہ ظاہر ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے، اس کے لیے کوشش ضرور کریں، اور پاس میں رہنا تو بالکل ہی اس سے ایکسپیرینس سے سیکھ جائیں اور سیکھ کے آگے بڑھ جائیں. تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں اسی طرح ٹاپ نیوز کی طرف ہم چلتے ہیں. جی آرمی چیف عاصم منیر نے کہا ہے کہ جو شریعت اور آئین کو نہیں مانے گا ہم اسے پاکستانی نہیں مانیں گے. ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ اگر احتجاج کرنا ہے تو ضرور کیجئے، لیکن پرامن احتجاج ہونا چاہیے. بالکل. نیشنل علماء کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا جرم فساد فی الارض ہے. کسی نے پاکستان میں انتشار کی اگر کوشش کی تو رب کریم کی قسم ہم اس کے آگے کھڑے ہوں گے، اس کو روکیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو یہ کہتے تھے کہ ہم نے دو قومی نظریے کو خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے، وہ آج کہاں ہے، یہ سوال کیا انہوں نے. اور انہوں نے کہا کہ کشمیر پر انہوں نے ایک موقف دیا، واضح کھل کر موقف دیا، اور وہ موقف یہی جو پاکستان دہراتا ہے کہ کشمیر تقسیم پاک و ہند کا نامکمل ایجنڈا ہے. فلسطین اور غزہ پر ڈھائے جانے والے مظالم دیکھ کر دل خون کے آنسو ہوتا ہے. فلسطین سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے اور پاکستان کو مضبوط بنانا ہے. تو دوسری ہماری ٹاپ سٹوری کیا ہے؟ دوسری ہماری ٹاپ سٹوری ہے، وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سنگین اکنامک پرابلم سے نکلنے کے لیے حکومت اور آرمی چیف یکجا ہیں. جتنی پاکستان کو آج قومی یونٹی کی ضرورت ہے شاید آج سے پہلے کبھی نہ تھی، اور کبھی سیاسی کریئر میں انہوں نے اتنی یکجہتی دوسرے اداروں اور اپنے ساتھ یعنی کہ گورنمنٹ کے درمیان نہیں دیکھی. تو اب یہ انہوں نے نہیں دیکھی تو یہ بڑی خوشائن بات ہے. بڑی اچھی انہوں نے ایک بات بتائی کہ ان کے اپنے کریئر میں انہوں نے اتنی ہم آہنگی وہ ایک پیج پر ہونا نہیں دیکھا حکومت اور اداروں کا. تو جب ایک پیج پر ہوتے ہیں تو پھر پالیسی میں بھی یکسوئی ہوتی ہے اور ملک کی ترقی کے لیے بھی کام ہوتا ہے. تو لوگوں کا پھر یہ ایکسپیکٹ کرنا حکومت سے، وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے، کہ آپ بہت جلد بہتری لائیں گے، عوامی مسائل حل کریں گے، لوگوں کو یہ جو تکلیف ہے اس سے نکالیں گے، حق بجانے پہ پھر یہ ڈیمانڈ کرنا کہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے اس قسم کی، تو ابھی آپ فوکس کریں عوامی مسائل کے حل کی طرف، جو کہ بہت ابھی کمیاں ہیں جن کو دور کرنے کی ضرورت ہے. بالکل جی. ہماری تھرڈ سٹوری ہے، صدر مملکت آصف علی زرداری نے الیکشن ترمیمی ایکٹ قانون کو بنا دیا گیا ہے، اس کو اپروو کر دیا گیا ہے. یہ فوری امپلیمنٹ ہوگا. تفصیلات کے مطابق صدر مملکت آصف علی زرداری نے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل 2024 کو اپروو کر دیا گیا ہے. بالکل ایسا ہے، اور یہ الیکشن ایکٹ ترمیمی بل پر بہت بحث ہو رہی ہے کیونکہ یہی جڑا ہوا ہے ریزرو سیٹ کے معاملے سے. ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، پھر پارلیمنٹ نے یہ ترمیم کر دی ہے. تو یہ جو ایک ٹکراؤ کسی صورتحال اس وقت دکھ رہی ہے حکومت اور عدلیہ کے درمیان، اس پر ہم بات کرتے رہیں گے. ہم نے پہلے بھی کی تھی اور آگے بھی مزید کچھ ڈیٹیل میں ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے. تو اب یہ صورتحال ایسی بنتی جا رہی ہے کہ اب اس پر سائن تو کر دیا ہے تو نافذ العمل ہوگا یہ، اور اب دیکھنا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کیا حکمت عملی اس پر بناتی ہے. ایم کیو ایم نے اس پر تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور وہ جو تحفظات ہیں وہ کیا ہیں یہ ہم جانیں گے ضرور، کیونکہ ہمارے ساتھ شو میں بھی ایم کیو ایم کے رہنما موجود ہوں گے. جی سروت آگے بڑھیں. بالکل جی. ہماری نیکسٹ سٹوری ہے، گورنمنٹ اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے نیکسٹ فسکل ایئر میں انفلیشن ریٹ کو 7 سے 5% تک لانے کی امید ظاہر کی ہے، جو اس وقت آئی تھنک 12 سے 11 تقریباً % ہے. اینڈ دیٹس اے بگ اسٹیٹمنٹ، اور یہ بڑی ہوپفلنس ظاہر ہو رہی ہے ہمیں. امید اچھی رکھنی چاہیے اور اپنے ٹارگیٹس ہائی رکھنے چاہیے، لیکن اب دیکھنا ہے کہ کیسے کرتے ہیں وہ اس کو ہم کیسے لے کے جائیں گے. تو ایک اجلاس ہوا ہے، اس میں بریفنگ دی گورنر اسٹیٹ بینک نے. سید نوید قمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اسٹینڈنگ کمیٹی فار فائنانس کا، اور اس میں جو ممبرز تھے انہوں نے یہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے، کیونکہ انفلیشن جب کم کرنے کی بات کی گورنر نے تو انٹرسٹ ریٹ کی ضروری طور پر بات ہونی تھی. تو 19.5% انٹرسٹ ریٹ ہے. تو اس پر تحفظات کا اظہار کیا ممبرز نے کہ یہ کیسے ہوگا، مہنگائی کیسے کم ہوگی. زیادہ ریٹ ہے، اتنا
تو پھر آپ ہاؤس مطلب باؤنڈ ہو جاتے ہیں, آپ کار فائنینسنگ بھی نہیں کر سکتے, بینک سے بوروئنگ گھر کے لیے, گاڑیوں کے لیے کیسے کریں گے لوگ جب اتنا زیادہ مشکل سے انٹرسٹ ریٹ ہوگا. تو اس کو کم کرنے کی بھی سلولی اینڈ گریجولی ضرورت ہے. تو اب ہماری موسم سے متعلق بھی جی بالکل, محکمہ موسمیات نے کراچی میں اس ویک 11 سے 12 تاریخ کے درمیان بارش کا امکان کیا ہے, یعنی آپ 14 سے پہلے 14 اگست سے پہلے ہوپفلی ساری روڈز کلیئر ہو جائیں گی, سو ہم یہ انجوائے کر سکیں گے. بہت امیزنگ اسپیل آ رہا ہے. تو یہ تھی جناب ہماری ٹاپ سٹوریز, اب ہم چلتے ہیں. دیکھیں ٹاپ سٹوریز کتنی زبردست بنائی کہ سارا احاطہ ہم نے کر دیا, ہم نے ایک کرکس میں بتا دیا. اب ہم جا رہے ہیں اپنے شیر, اپنے کنگ کی طرف. نیشنل ہیرو اس وقت پاکستان کے ارشد ندیم ہیں, جنہوں نے اولمپکس میں بہت انبلیویبل ریکارڈ بریک کیا ہے. 40 سال بعد گولڈ میڈل جتوایا. آپ کو پتہ ہے 1992 میں شاید ہاکی ٹیم نے ہماری آخری اولمپک میڈل لیا تھا. اس چیز کو اباؤٹ 30+ ایئرز ہو چکے ہیں. سو ہمارے ساتھ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے چیئرمین عابد گیلانی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ اس وقت ماحول کیا چل رہا ہے, اس اچیومنٹ پر وہ کیا کہیں گے. عابد صاحب بتائیے, یہ تو ارشد ندیم نے ایک تاریخ رقم کر دیا ہے اور پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. آپ کی جو ایسوسی ایشن ہے, فیڈریشن, کیا کر رہی ہے اس سلسلے میں ایتھلیٹس کو آگے بڑھانے کے لیے, اور کتنا موٹیویٹنگ ہے یہ آپ کے لیے؟ آج کا دن ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے. پاکستان کے لیے, پاکستان میں آج جو ہے پورے قوم کی دعاؤں کے ساتھ مجھے یقین ہے کہ پاکستان کے تمام عوام جو ہے, تمام وہ آج مسلح پہ بیٹھے ہوئے اپنے ہیرو کے لیے دعا کر رہے تھے. اور ارشد ندیم کی جو ٹریننگ ہے, اس کے جو مینیجر ہیں, ان کے ڈاکٹرز ہیں, اور سب لوگ اس کے ساتھ تھے. اور الحمدللہ آج انہوں نے ریکارڈ بریک کیا ہے, اور آج ہم سب خوش. آج ہمیں سمجھ نہیں آ رہا, ہم سب کیوں دے رہے ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آ رہا, ہم جذبات میں پتہ نہیں کیا کیا بات کر رہے ہیں, کیا بول رہے ہیں. سر ارشد ندیم کی ٹریننگ کے حوالے سے بتائیں. ہم نے سنا بھی اور انفارمیشن کے مطابق ان کو بہت زیادہ سپورٹ جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ملی. ایز این اولمپین, ایز این ایتھلیٹ, آپ کیا کہتے ہیں, کیا چیز مسنگ ہے ہماری اس ہیوج سپورٹ میں جو گورنمنٹ کی طرف سے آنی چاہیے, جو کارپوریٹس کی طرف سے آنی چاہیے؟ وہ جو شرٹ پہنے ہوئے تھے اس پہ تو برانڈز کے بس جگہ نہیں بچنی چاہیے, تو یہ سب کب ہوگا؟ دیکھیے, ارشد ندیم کی ٹریننگ کے بارے میں ان کے ٹرینر, ان کے مینیجر, ان کے ڈاکٹر, ان کا یہ خیال تھا کہ ارشد ندیم جو ہے وہ 95 میٹر تک پھینک سکتے تھے. اتنی بہتر فارم میں تھے, اتنی بہتر ٹریننگ میں. میرا خیال ہے یہ اس کے لیے بہت بڑا ہے. ان کے لیے جو ہے, ان کے جو ٹیچر ہیں, ان کے جو ٹرینر ہیں, یہ انہوں نے ان کے لیے بتایا ہے. اور کیا سپورٹ آپ کو گورنمنٹ سے مل سکتی ہے ایسے ایتھلیٹس کے بارے میں, ایسے ایتھلیٹس کے لیے جو پاکستان سے باہر جا کے پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں؟ ایسی سپورٹ کے بارے میں بتائیں. کیا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ایتھلیٹس کو بہتر سے بہتر پرفارمنس کے لیے ٹرین کر سکیں؟ دیکھیے, ٹیلنٹ ہنٹ ہے وہ کرنا, وہ پاکستان اولمپکس کے اختیار میں نہیں ہے. یہ کام جو ہے یہ گورنمنٹ اور پاکستان سپورٹ بورڈ کرتے ہیں. ہمارا کام جو ہے وہ ان کو باہر جو ہے جب جیسے گیمز پہ جاتے ہیں, ان کے تمام ارینجمنٹس ہم کرتے ہیں. ابھی ہم ان کو جس طرح اسٹائپنڈ ان کو دیتے ہیں, ان کو ہم وظیفہ دیتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے نہیں, ہم اپنی پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کی طرف سے ان کو تقریباً 2,75,000 روپے ہم جب سے انہوں نے میڈل دیا ہے یہ ان کو 4 سال سے دے رہے ہیں, اور آئندہ بھی جاری رکھیں گے انشاءاللہ. باقی جو ٹیلنٹ ہنٹ ہے وہ گورنمنٹ نے اسکیم شروع کی ہے, اس کے لیے انہوں نے فنڈ بھی مختص کیے ہیں. اور پھر جی, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ فنڈز بھی مختص کیے ہیں, تو ہماری بھی امید یہی ہے کہ جتنے بھی ایتھلیٹس ہیں پاکستان کے کونے کو. بہت شکریہ کیپٹن ریٹائر عابد گیلانی ہمارے ساتھ ہیں, اور اولمپک فیڈریشن سے متعلق بتا رہے تھے کیا
کام کیے جا رہے ہیں. میں تو کہتی ہوں کہ پورے پاکستان کو ایئرپورٹ پہ پہنچنا چاہیے, بالکل, پھول ہار کے ساتھ ایک سیلیبریشن ہونی چاہیے, ہمارا ہیرو واپس آ رہا ہے. اور دیکھیں یہ بات بالکل صحیح ہے اپنی جگہ پر, یہ حقیقت ہے کہ ہم لوگ کچھ سپورٹس یعنی کرکٹ کو ہم بہت زیادہ توجہ اس پر رکھتے ہیں اور اس پہ انویسٹ بھی کرتے ہیں. ہمیں ہاکی پر بھی اپنا ہمارا نیشنل کھیل ہے ہاکی, اس کے کھلاڑیوں کو بھی پیٹرنائز کرنا چاہیے اور اس ان کو دفعہ جابز اچھی ملنی چاہیے. پھر پرفارمنسز ہوئی ایتھلیٹس اتنے اچھے ایتھلیٹس ہمارے موجود ہیں, گاؤں میں موجود ہیں جو کہ آ نہیں سکتے, ان کو کراچی فیسیلیٹیٹ میں, کرنا لاہور میں, ٹیلنٹ نہیں دکھا, ان کو کرنا چاہیے. بہت کچھ اس میں کرنے کی ضرورت ہے, بڑی پالیسی میکنگ کی ضرورت ہے, تو امید یہی ہے کہ ایسا ہوگا. بالکل جی. ہم اپنی نیکسٹ سٹوری پہ چلتے ہیں. ہم ذرا مزید کچھ بات کرتے ہیں نا, یہ تو اتنا بڑا ایونٹ ہوا ہے کہ بڑی چیز ہے کہ اس پر ہم کچھ مزید بھی, کیونکہ دیکھیں ارشد کا جو کریئر رہا ہے اس میں ایک وقت ایسا بھی تھا جب کسی کمپٹیشن میں گئے تو ان کے جو شوز تھے سربت وہ آگے سے پھٹے ہوئے تھے. وہ پھٹے ہوئے تھے. ان کا جیولن کا جو سٹک ہے وہ ٹوٹ چکی تھی. اور جس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ جو تین کیڈٹ کے لوگ جیتے ہیں, برونز, سلور اور گولڈ, تو اس وقت ارشد بھائی کے پاس جھنڈا نہیں تھا. تو یہ ساری چیزیں آپ کا دل بہت وہ کرتی ہیں کہ بھائی ہمارے ایتھلیٹس کو, لیکن اس کے باوجود یہ ساری بالکل, اور ان کے پاس کے ساتھ کیا ہوا, نیرج سارے تو اس کے نیرج کچھ مومنٹم میں نہیں دکھائی دے رہا, اور سیکنڈلی اور جب ان کی باری آئی تو وہ کراؤڈ سے کہہ رہے ہیں جی میرے لیے تالی بجاؤ, اور وہ اپنی بڑے ایک جوش اور جذبے میں. مجھے لگتا ہے کہ اس وقت جو ارشد ندیم کا سٹانس تھا اور باڈی لینگویج تھی وہ بہت ہی وہ میرا خیال ہے سیکنڈ اٹیمپٹ جو ارشد کی تھی نا, بس وہاں سے گیم چینج ہو گیا. آپ کو پتہ ہے میرے اتنے سارے دوست پیرس میں بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے جو ویڈیوز لگائی ہیں وہ کہہ رہے ہیں اس وقت اسٹیڈیم کا جذبہ صرف پاکستانیوں کا نہیں تھا بلکہ وہاں دیگر ممالک کے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ ارشد ندیم کے لیے تالیاں بجا رہے تھے, ہوٹ کرتے رہے تھے, اور وہ ٹائم جو ہے وہ بہت ہی انبلیویبل ٹائم تھا اسٹیڈیم تھا. اور دیکھیں اب اسٹیڈیم میں پیرس میں ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اتنا زیادہ پاکستانیوں کی سپورٹ کم ہوگی, لیکن کیونکہ دیکھیں کھیل کو پسند کرنے والے لوگ موجود تھے اولمپکس میں, جو لوگ آتے ہیں, جو شائقین بھی آتے ہیں, وہ زیادہ اسپورٹس کو پسند کرتے ہیں. تو جو پرفارمنس تھی ارشد کی تو اس میں یقینی طور پر ایک کلیپ, دل باغ باغ ہو گیا. ہم 4-5 بجے سوئے جبکہ ہمیں صبح یہاں بھی آنا تھا, بٹ وہ ایکسائٹمنٹ اتنی تھی ارشد ندیم کی کہ وہ سٹوریز اور مبارکباتیں شیئر ہو رہی تھی. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں آج فاروق ستار صاحب ہے جن سے ہم بہت انٹرسٹنگ گفتگو کرنے والے ہیں. باتیں ہوں گی, سیاست کی باتیں بھی ہوں گی, اور ہم نے جو اپنے ٹاپ سٹوری میں بھی بتایا کہ M2M حکومت کی اتحادی تو ہے لیکن کچھ معاملات پر حکومت سے اختلاف بھی کرتی ہے. اور ریسنٹ جو معاملہ ہوا تھا یہ جو الیکشن ترمیمی بل کا, تو اس پر بھی انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا اور وہ اس سیم پیج پر نظر نہیں آ رہے تھے. تو اس کی کیا وجوہات ہے, M2M کہاں جا رہی ہے سیاسی طور پر, کیا موقف ہے, LI رہے گی نہیں رہے گی, بہت کچھ ہے بات کرنے کو. ہم بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد, آپ کہیں مت جائیے گا. ویل بی رائٹ بیک. ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین, ویلکم بیک ٹو رائز اینڈ شائن. ایک بار پھر میرے اور زہیب کے ساتھ آپ کی یہ صبح کیسی چل رہی ہے؟ آئی ہوپ بہت اچھی چل رہی ہو. نیکسٹ سٹوری پہ چلتے ہیں جی. بالکل چلتے ہیں نیکسٹ سٹوری پہ, اور سیاسی معاملات کی بات کرنے کے بغیر شو مکمل نہیں ہوتا ہے ہمارا. بالکل, کیا سب بندیاں ہو رہے ہیں, کیا کچھ ہو رہا ہے. تو ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قائرہ صاحب آپ نے وقت دیا. جی سربت. جی قمر زمان صاحب, PTI نے الیکشن ترمیمی ایکٹ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے, جبکہ الیکشن کمیشن نے PTI کو مخصوص نشستیں دینے کا فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی ہے. کیا یہ سارے سیاسی جو بھی معاملات ہیں کیا اب وہ عدالتوں میں حل کیے جائیں گے؟ ہمارے ہاں یہ روایت عام ہو گئی ہے کہ ہم اپنے سیاسی معاملات بھی عدالتوں میں لے جاتے ہیں.
और ये हमारे इदारों के ऊपर भी एक सवाल है और इदारों के अंदर काम करने वाली जमातों के ऊपर भी एक सवाल है। पार्लिमान बुनियादी तौर पे माँ होती है किसी रियासत, एब्सोल्युटली, क्योंकि पार्लिमान से कानून ड्राइव होता है, पार्लिमान से आइन निकलता है, पार्लिमान तमाम इदारों को तश्कील देती है, लिहाजा इसकी सुप्रीमेसी है। ये हमारी बदकिस्मती है कि हम अपनी दाढ़ी किसी और के हाथ में दे देते हैं और जो काम जो फैसले पार्लियामेंट से होने चाहिए हम अदालतों के पास से लग जाते हैं। माजी में होता ये रहा कि डिक्टेटर्स ने पार्लियामान के वकार को नुकसान पहुंचाया, उसकी हैसियत को डैमेज किया और अदलिया ने पावर इनक्रीज करके आगे बढ़ के वो इख्तियार जो अदलिया का नहीं है वो भी अदलिया ने ले लिया। उसके ऊपर जब कभी ये वक्त आया कि अदलिया को अपने दायरे में रखा जाए या रहना चाहिए, तो उसके ऊपर भी इत्तेफाक नहीं हुआ अपने अपने नेगेटिव और पॉलिटिकल पार्टीज के उनके ऊपर, माइक्रो इंटरेस्ट के ऊपर। यही चीज है जिसने पार्लियामान को नुकसान पहुंचाया है। बिलाशुबा सियासत के फैसले सियासी ऐवानों में यानी पार्लियामान में होने चाहिए। बिल्कुल से अहाता किया बहुत मुख्तसर अल्फाज में कि क्या कुछ होता रहा है। तो कायरा साहब, आप ये भी कहिएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि तहरीक इंसाफ एस्टैब्लिशमेंट और इदारों के खिलाफ खड़ी नजर आ रही है हमें, और हुकूमत की अगर बात की जाए तो हुकूमत बज़ाहिर ये लग रहा है, और ये जो हालिया फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है तो ये लग रहा है कि अदालत और हुकूमत का भी एक कोई मामला चल रहा है, कोई अच्छे ताल्लुकात नहीं है। इसका अंजाम क्या मुमकिन तौर पर निकल सकता है, आप क्या देख रहे हैं? अंजाम तो अगर यही सूरत हाल जारी रहती है तो कोई बेहतर सूरत हाल नजर नहीं आती। इस सूरत हाल से कोई बड़ी खराबी तो पैदा होने के अमकान ज्यादा होते हैं, कोई बेहतरी निकलने के अमकान कम। जब आपस में इदारा जाती तनाव जो कि बहुत अरसे से है पाकिस्तान में, कोई नया नहीं है, लेकिन बढ़ते बढ़ते अब टॉलरेंस लेवल खत्म हो गया है और इदारों का भरम भी खराब होना शुरू हो गया है। जो हमारा सियासी लिसान था खराब हो गया है, उससे लोगों के अंदर ट्रेडिशंस का कोई वैल्यू हो, वो सब जो है वो बिल्कुल मार्जिनलाइज हो गए हैं। ये बड़ी अफसोसनाक सूरत है और इससे किसी बेहतरी की तवक्को नहीं की जा सकती जब तक सियासी जमातें बैठ के सर जोड़ के सियासी मसाइल के हल के लिए कोशा नहीं होती। माजी में भी तलखियां अपनी जगह रही, लेकिन जब जब सियासी जमातें इकट्ठी बैठी उन्होंने मसाइल का हल निकाला था। वो भुट्टो शहीद के दौर में किया, वो बीबी शहीद के दौर में किया, वो आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में किया, अब भी उसकी जरूरत है। बाकी सियासी जमातें तो इकट्ठे बैठने को तैयार, लेकिन एक जमात पीटीआई जो इसके लिए तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि हम फौज के साथ बैठ के बात करेंगे। अब ये जानते हैं कि फौज नहीं बात कर सकती, नहीं करेगी, लिहाजा वो फौज को भी एम्बेरस करना चाहते हैं और सियासी जमातों को वो और ज्यादा कमजोर करना चाहते हैं। यही उनका मंशा और मकसूद है जो कि सियासी अमल में। बिल्कुल ठीक है जी, आई थिंक हमारी जी अच्छा नहीं कायरा साहब हमारे साथ है। ये कहिएगा कि ये जो सियासी कशीदगी है, पीपल्स पार्टी हमेशा इसमें किरदार अदा करती रही है, इसको कम करने के लिए आसिफ अली जरदारी, प्रेसिडेंट जरदारी कोई किरदार अदा कर सकते हैं? बिलाशुबा वो पहले भी कोशिशें करते रहे हैं, वो अब भी कोशिशें कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने हर दौर में डायलॉग को अहमियत दी है, डायलॉग की अहमियत के ऊपर हमेशा जोर दिया है, इसलिए कि हम समझते हैं कि जमहूरियत मकालमे के जरिए, गुफ्तगू के जरिए आगे बढ़ती है। डेमोक्रेसी विद डायलॉग। डेडलॉक जो होते हैं ये तो तबाही की दास्तान होते हैं, ये तो फाशिज्म की पैदावार होते हैं और उन्हीं के सपोर्ट में होते हैं। लिहाजा हमारा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का पहले दिन से ये ख्याल, खान साहब की हुकूमत जब लाई गई उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि हम मिल बैठ के इस मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं, हम अपने केसेस भुगतेंगे। उसके बाद भी आज तक यही उनकी कोशिश रही है और उन्होंने जब जब उनको मौका मिला उन्होंने अपने पिछले कौम से खिताब में भी यही बात की। अब भी जब कभी मीडिया इंटरेक्शन होता है, अपनी जमात के लोगों से इंटरेक्शन होता है, वो इसी बात के ऊपर जोर देते हैं कि मुल्क के तकाजे ये, मुल्क इस बात का मुतकाजी है
कि हम सारी सियासी जमातें मिल बैठ के इस क्राइसिस से निकलने के रास्ते पैदा करें। लेकिन अब दूसरी तरफ से अगर बाकी जमातें तो ठीक, लेकिन अगर पीटीआई इस मामले को गाली गलौज की सियासत की नजर कर दे तो फिर क्या किया जाए। बिल्कुल ठीक है सर, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। कायरा साहब, ये टेंशन्स तो चल रही हैं मुल्क भर में और पीपल्स पार्टी का देखें ना आप, पीपल्स पार्टी ने हमेशा, और वो ये कह भी रहे हैं कि मुल्क के वसीतर मफाद के लिए आप सारी जमातों को एक पेज पर लाएं और जो मामलात हैं, सियासी मामलात, डायलॉग के जरिए, टेबल टॉक के जरिए, मफाहमत के जरिए हल किए जाए। तो एक और जमात है जो कि हमने देखा कि बहुत सी हुकूमतों में साथी रही और उनकी स्टेटमेंट्स भी यही रही कि मुल्क के वसीतर मफाद में हमने हुकूमत में आने का फैसला किया है, हुकूमत को चलते रहना चाहिए, डेमोक्रेसी को चलते रहना चाहिए, इसकी वजह से हमारे ये फैसले हर हुकूमत में हम साथ होते हैं। तो आई थिंक हमें चलना चाहिए और अब वो क्या फैसला करने जा रहे हैं, तो हमें मजीद बात करनी है। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब हमारे साथ हैं, एमक्यूएम के रहनुमा। तो आइए सर, बिल्कुल जरा उनसे हम लोगों को बात करते हैं और मौका मिलेगा कि फारूक भाई से बात होगी। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं फारूक भाई? सर अस्सलाम वालेकुम। फारूक भाई कैसे हैं? ठीक ठाक है, खैरियत से? थैंक यू सो काफी मच। अच्छी थी, आपको कुछ जागने में आसानी हो गई इससे? हाँ, मतलब ये कि जो सुबह ही सुबह एक वो होता है, क्या कहते हैं उसे, नींद का गलबा होता है, बहुत मुश्किल होता है। नींद का गलबा आप तो ठीक है, हाँ, काफी बेदार तो है आप शुरू से ही। इतनी अच्छी खबर आ गई है ना अरशद नदीम की कामयाबी की। सर कांग्रेचुलेशंस आपको और पूरे पाकिस्तान में। हाँ हाँ, क्या चल रहा है? हालात से बेदार हैं, आगाह हैं, क्या होने जा रहा है? और पूरी तरह से उन पर जो है वो जो हमारा उसमें इनपुट हो सकता है वो हम कर रहे हैं। सर क्या लगता है कि हमारी इस वक्त पॉलिटिकल स्टांस जो है, जो टेंशन्स डेवलप हुई हुई हैं, उसमें एमक्यूएम का क्या किरदार है? कहाँ लेके जाते हैं, कहाँ डायरेक्शन देते हैं? फिलहाल में एमक्यूएम में कुछ लोग तो इतना तजुर्बा रखते हैं, इतने सीनियर हैं कि वो हर किस्म के बहरान से मुल्क को भी निकाल सकते हैं, चाहे वो सियासी बहरान हो, चाहे वो माशी बहरान हो। लेकिन हमारे जो जिसे कहते हैं ना कि नंबर, गेम ऑफ नंबर्स, उसमें अगर आपकी वो वैल्यू ना बने तो बड़ी जमातें जो अमूमन छोटी जमातों को टेकन फॉर ग्रांटेड लेती है। थोड़ा सा इस वक्त एमक्यूएम के साथ किसी तरह के रवैये का मुशाहरा मरकज़ में पीएमएलएन की तरफ से और माजरत के साथ सूबे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। क्यों कहते हैं कि नंबर गेम है और उसमें वी डोंट नीड एनीबडी, लेकिन ये इस मुल्क को चलाने के लिए जो इस मुल्क के मसाइल हैं, उन मसाइल का हल अब किसी एक जमात के पास नहीं है। इसमें एक बड़ा वसीउल बुनियाद मफाहिमती और मशावरती अमल चाहिए, एक कंसल्टेटिव और रिकन्सिलेटरी अप्रोच चाहिए, और उसके नतीजे में एक नेशनल या कौमी एजेंडा वज़ा होना चाहिए। उसमें जितनी भी नुमाइंदा जमातें पार्लियामेंट की, जो ख़ास तौर पर 3-4 बड़ी जमातें जिसमें 20 से ज़्यादा सीटें हमारे पास भी कौमी असम्बली में, सूबाई में हम नंबर 2 की पोजीशन पर हैं, तो मेरे ख्याल में और फिर पाकिस्तान में सिर्फ सूबे ही, ये ठीक है कॉन्स्टिट्यूशनल यूनिट्स तो वो हैं, लेकिन पाकिस्तान में मुख्तलिफ खित्ते हैं, रीजन्स हैं, उनके वहाँ के लोगों के एस्पायरेशंस अलग हैं, वहाँ के लोगों की साइकी अलग है, वहाँ के लोगों का डेमोग्राफी, बिल्कुल हाँ, हर चीज़ अलग, इकोनॉमी, यानी आप कल्चर, डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी और उसके आप इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली के लिए आप चाह रहे हैं कोई सेटअप इस तरह का बने जो आपका पुराना मुद्दा, देरीना मुद्दा। फारूक भाई ये बताइए कि ये जो अभी हालिया दिनों में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नशिस्तें मिलने की बात हुई, फिर इलेक्शन एक्ट आ गया, उसमें तरमीम कर दी गई और फिर साइन भी हो गए, क्या मौक़िफ़ रखती है एमक्यूएम इस पर? एमक्यूएम ने तो मेरे ख्याल में उसी वक्त कहा था कि हमने भी वाज़ेह तौर पर ये महसूस किया था और बड़े आइन और क़ानून को समझने वालों से मशवरा किया, तो सभी का ये कहना था कि ये थोड़ा सा ओवर डू किया सुप्रीम कोर्ट ने, और अपनी दानिश में आइन की इंटरप्रिटेशन नहीं की, बल्कि आइन को री राइट किया है, और जो चीज़ मांगी नहीं गई थी पिटीशन में वो भी अपनी तरफ से दे दी, बिल्कुल एक सखावत का मुजाहरा किया। मतलब अदल और इंसाफ में ऐसा होता नहीं है अमूमन। अच्छा, उसी वक्त हमने प्रेडिक्ट कर दिया था कि अब तक तो जो लड़ाइयाँ थी वो सियासी जमातों के दरमियान थी, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से ये खदशा है कि अब पोलराइजेशन इदारों के दरमियान हो जाएगी, और इदारियाती जो ये कशीदगी है
یہ تو ہماری جو اسٹیٹ مشینری کا ہے کانسٹیٹیوشنل مشینری اس کا مکمل بریک ڈاؤن ہو جائے گا. بالکل. اور بیراگ تبصرے ہو رہے ہیں بھائی, اور آپ دیکھیں پریس کانفرنس بڑی سخت پریس کانفرنس. اب بیوروکریسی جو ہے نا ساری فائلیں بند کر کے بیٹھے ہیں, انتظار کر رہے ہیں کہ جو دھول اڑی ہے یہ ڈسٹ سیٹل ہوگی تو پھر جو ہے وہ آگے کوئی وہ کام کریں گے, وہ کیا کام کرے کیا نہ کرے. اور اس میں میں نے یہ بھی کہا اپنی تقریر میں پارلیمان میں کہ اپوزیشن کے پاس بھی ایک موقع آیا اور ابھی بھی ہے کہ اپنے آپ کو انگیج کرے ڈائیلاگ میں. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ڈائیلاگ سے راہ فرار اختیار کرتی ہے, اگر وہ یہ کلیم کرے کہ پولیٹیکل پارٹی ہے تو ایسا نہیں ہے. دیکھیں انا بھی ہوتی ہے, ضد بھی ہوتی ہے, اپنے اصول اور اپنا نظریہ بھی ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود اسی کے درمیان پالیٹکس از دی آرٹ آف ڈوئنگ. اب اسی میں تو سولوشن ڈھونڈیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو میں تو ایک نوابزادہ نصر اللہ خان کی روح ہے کہ لوگوں کو آپس میں ساتھ بٹھانا, سر جوڑ کے بیٹھنا, اور کسی بھی مشکل مسئلے کا اگر کانفلکٹ. اچھا فاروق بھائی, یہ تو ہو گیا یہ عدالتی فیصلے کی. آگے جو یہ اگر کانفلکٹ ریزولوشن کی طرف نہ بھی جائیں تو کانفلکٹ کو مینیج تو کرنا ہے. آپ مینیج تو کریں. تو اس کے لیے بہت ساری تجاویزیں, بہت ساری رائے ہے. پی ٹی آئی کا جو اصرار ہے کہ ان کی بہت ساری سیٹوں کو شاید انہیں محروم رکھا گیا. چلے اگر اپنی دانش میں سمجھتے صحیح ہیں تو اس بات کو بھی منوانے کے لیے جب وہ ٹیبل پر آئیں گے, بہت ساری باتیں ٹیبل پر ہوں گی. صرف ٹریبیونل اور عدالتوں سے فیصلے نہیں ہوگے. میں نے یہ بھی کہا کہ یہ فیصلہ پی ٹی آئی کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر نہیں لے جائے گا. مطلب یہ کہ ابھی کپ اور ہونٹوں کے بیچ میں بہت سارے خم ہیں جس کو عبور کرنا ہے آپ کو, تو وہ یہ پالیٹکس کو اس طرح سمجھ نہیں رہے. یہ ساری سچویشن آئی ایم سوری میں نے آپ کو نہیں. اچھا بڑی مزے کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں ایک چیز ہے, ایک جماعت آپ کی اور ایک جماعت ایک اور دوسری, وہ ایسی ہیں کہ وہ جس طرف کھڑی ہونے کا سوچتی ہیں یا کھڑی ہونے جا رہی ہوتی ہیں, لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ویو جس کی ہم بات کرتے ہیں وہ کس طرف جا رہی ہے. تو آپ بتائیں کہ کیا حکومت سے معاملات ابھی تک کب تک صحیح چلتے رہیں گے, کب آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ آپ حکومت سے بس بہت ہو گیا؟ دیکھیں حکومت کا مطلب ہے کہ آپ انکمبنٹ ہے, انکمبنسی حکومت میں ہے. ایک تو وہ پریشر آپ پہ رہے گا عوام کی طرف سے. اچھا پھر آپ کو حکومت میں آپ سیکنڈری پارٹنر ہو, بلکہ تیسرے نمبر کے پارٹنر ہو. پالیسی میکنگ, ڈیسیشن میکنگ میں آپ کو کوئی بڑا رول نہ ہو, فیصلے آپ کی مرضی سے نہ ہو, بجٹ سازی میں آپ کو اس طرح شامل نہ کیا جائے. پھر کراچی کو جو قومی اہمیت ملنی چاہیے وہ نہ ملے جہاں کے آپ ریپرزنٹیو ہیں. تو کیا ہم 21 ووٹوں سے اگر اپنا وزن نہیں ڈال سکتے اور ان کو اہمیت نہیں دی جا رہی اور انعقاد خانے میں توتی کی آواز ہے, تو پھر کیا ہم یہ بتائیں کہ بھئی یہ 3.5 کروڑ عوام کے نمائندے ہیں, پھر کیا یہ اسمبلی احمد جینا روڈ اور شارع فیصل پہ لگائی جائے اور پھر لوگوں میں بڑے آسان الفاظ فاروق بھائی, یعنی فیصلہ سازوں کا کیا فیصلہ ہے یہ لوگ جانتے ہیں آپ کے اسٹینڈ سے. یعنی یہ پرسپشن بتا رہا ہوں لوگوں کا, ہو سکتا ہے غلط ہو. فیصلہ سازوں نے کیا فیصلہ کیا ہے آنے والے وقت میں, ایم کیو ایم کیا فیصلہ کر رہی ہے, اس کی بنیاد پہ وہ جانتے ہیں. دیکھیں یہ بتائیں, یہ تو ایم کیو ایم کے بھی اینٹیسپیٹری سکلز ہے نا, کہ وہ بھی کسی چیز کو دیکھ رہی ہے. اچھا یہ بھی ہمارے سکلز ہے نا, کہ ہم ریڈ کرتے ہیں کہ لیکن اس کے باوجود بھی ایم کیو ایم نے تو بہت مرتبہ جو ٹائیڈ ہے, ویو ہے, اس کے خلاف بھی ہم تیرے ہیں. ہوا کے مخالف بھی ہو رہے ہیں کہ بعد مخالف سے نہ گھبرا اے آخر, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. تو ہم نے تو ایسا بھی کیا ہے. ہم اینٹا اسٹیبلشمنٹ بھی رہے ہیں, گئے ہیں, لیکن فار اے ریزن, فار اے کاز. اور اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کسی طرح کی انسٹیبلٹی کا متحمل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک نیشنل ایجنڈے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. اگر فرض کر لیں, فرض امیجنیشن میں کہ یہ اس وقت حکومت کی باغ ڈور پی ٹی آئی کے ہاتھ میں دے دی جائے, تو کیا وہ پیٹرولیم لیوی کو ختم کر دیں گے؟ پیٹرولیم لیوی ان کے 4 سالوں میں ختم نہیں ہوئی. کیا وہ زراعت پر وڈیروں جاگیرداروں پر ٹیکس لگا دیں گے جو انہوں نے 4 سالوں میں نہیں لگایا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے بھی ہینڈی کیپ ہے نا, وہ بھی کئی چیزوں میں مصلحتوں کا شکار ہے. تو آپ انہی چیزوں پہ اس وقت موجودہ حکومت کو کیسے کریٹیسائز کر سکتے ہیں؟ تو بہت ساری چیزیں اس وقت بھائی آپ تو کہتے تھے کہ ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں. آپ کیوں کہتے تھے؟ آپ کے وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں ویسے, یہ کل انہوں نے کہا ہے کہ میرے سیاسی کریئر میں ایسا میں نے یہ پیج میں نے دیکھا نہیں آج تک جتنا ایک پیج پہ ہم ہیں جنن کیے ہوئے. اچھا, یہ کہنے کے کچھ ہی مہینوں کے بعد جو ہے وہ اگر معاملات مختلف ہو جائیں, اللہ نہ کرے, بالکل میں نہیں چاہتا کہ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے.
جیسے پی ٹی آئی کے زمانے میں ہوا تھا. پہلی بات تو آپ کو یہ جملہ کہنا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے وہ پلر آف دی اسٹیٹ ہے, ایک کانسٹیٹیوشنل انسٹیٹیوشن ہے, اور ان کا انپٹ بہت ساری پالیسیز میں بہت ضروری ہے, اور پھر ایگزیکیوشن آف پالیسیز میں ان کا ایک رول ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپوزیشن کو یہ کہہ کے ڈرائیں جیسے پی ٹی آئی ڈراتی تھی کہ بھئی آپ کیا کر لیں گے, آپ کیا ہمارا اکھاڑ لیں گے. کیوں یہ کہتے تھے نا, اس لیے کہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پر یہ الزام آتا ہے کہ کسی بھی حکومت کو ہٹانے میں اور لانے میں ان کا کوئی رول ہوتا ہے. تو یہ سیاسی جماعتوں کی اپنی کمزوری, انہیں اس کو دور کرنا چاہیے, بالکل اور سر. کسی پرائم منسٹر کو یہ نہیں کہنا چاہیے میرے خیال میں. اچھا سر, آئی بی پیز کے بارے میں اس وقت بڑی ٹینشن ہے ملک بھر میں. بہت ساری پرائیویٹ کارپوریشنز ہیں جن کو فنڈز مل رہے ہیں لیکن بجلی نہیں فراہم ہو رہی. ایم کیو ایم کا کیا سٹانس ہے اس چیز کو لے کے؟ ایم کیو ایم تو اس بجٹ کی اسپیچ میں, شیڈو بجٹ میں اپنے بالکل واضح اسٹینڈ دیا کہ بھائی کیپیسٹی چارجز جو ہیں یہ ہماری اکانومی کو بلیڈ کر رہے ہیں, یہ بہت بڑا ہیمریج ہے. اگر اس کو پلگ نہیں کیا اور یہاں اس بلیڈنگ کو نہیں روکا تو واپسی پھر ممکن نہیں ہوگی. ابھی بھی وقت ہے کہ جو معاہدے ہوئے تھے اس وقت کی شاید ضرورت تھی جب محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی پہلی حکومت تھی, اس وقت یہ کیے گئے تھے. اب ہماری بجلی کی پروڈکشن اچھی ہے, ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن میں پرابلم ہے, تو اب ہمیں ان سے بجلی نہیں چاہیے تو ریویو ہونے چاہیے معاہدے. میاں صاحب کے دور میں بھی دیکھیں نا, وہ حکومت کے اسٹیٹ اون جو حکومت کے اپنے گھر ہیں آئی پی پیز میں, تو وہ بھی ان کے بارے میں تو جلدی پالیسی بن سکتی ہے, ان کے بارے میں تو کام ہو دیکھیں جو لوکل ہے نا ان کو تو انگیج کیا ان کے بارے میں بھی اور انٹرنیشنل بھی جو انویسٹمنٹ ہے اس میں چائنیز انویسٹمنٹ پیچھے سے بہت ساری ہے, تو چائنا کے ساتھ تو بہت فری کمیونیکیشن اور ڈائلاگ ہو سکتا ہے, اور ان کو کہہ سکتے کہ بھئی پاکستان اس ریجن میں کہ ڈی اسٹیبلائز ہوگا, کیوس ہوگا, انارکی ہوگی, لوگ سڑکوں پر آئیں گے, خودکشیاں بڑھ رہی ہیں, پھر اسٹریٹ کرائم میں کتنا اضافہ, گولڈ میڈلسٹ ہمارے اس میں شہید ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اگر ریاست, آئین اور قانون اور ملک سے بیگانے ہو کے ایلینیٹ ہو کے لوگ بغاوت پر آماد ہو کے. ایک سوال اور یہاں پر ایک سوال, دیکھیں اس وقت اپوزیشن کا کردار جو جماعتیں ادا کر رہی ہیں ان کو عوامی پذیرائی مل رہی ہے. جیسے جماعت اسلامی آپ کا کمپیٹر بھی ہے کراچی میں, اور بڑی ہم نے دیکھی ٹگ آف وار آپ کے درمیان, تو وہ اس ایشو کو کیپچر بھی کر رہے ہیں, کیپٹلائز بھی کر رہے ہیں. لیکن سنس یو آر ان گورنمنٹ تو آپ کھل کے بات بھی نہیں کر رہے ہیں, تو عوام سمجھ رہے ہیں کہ شاید ایم کیو ایم جو ہمارے اوپر ایک عذاب آیا ہوا, اوکے ایم کیو ایم از اوکے ود اٹ, کیونکہ جس طرح جماعت اسلامی نے ایک دھرنا کیا, انہوں نے ایک اپنا سٹانس پروو کیا, ایم کیو ایم کی طرف سے ہمیں وہ چیز نظر نہیں ہے. لیکن جماعت اسلامی کی ریپرزنٹیشن پارلیمنٹ میں یا صوبائی اسمبلی میں نہ ہونے کے برابر ہے. اچھا ان کے پاس ایک لگژری ہے کہ تھوڑا سا ان کے ورکرز کمیٹڈ ہیں, تو ان کے لیے کسی قسم کا بھی دھرنا کرنا کوئی بہت امپریسو دھرنا بھی نہیں ہے جو دھرنے ہوئے اس سے پہلے یا ماضی میں, کوئی ویسا. ہاں کنسسٹنسی ہے, وہ ایک آئیڈیالوجی کی وجہ سے ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ ہاں ایک مڈل کلاس ایک آئیڈیالوجیکل آرگنائزیشن تو جماعت ہے, اس کی کچھ نظریاتی ریسٹرکشنز بھی ہیں, تو وہ یہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم حکومت میں بھی ہوں اور پھر ہم دھرنا بھی دیں تو میرے خیال میں اس میں پھر بڑا سوچ بچار کرنا. یہی میں کہہ رہا ہوں, ہم نے ایک آسان رستہ یہ نکالا کہ جماعت اسلامی کا دھرنا دے کے حکومت پہ اتنا حاوی ہو کر اگر یہ مسائل حل کر سکتی ہے تو اس سے پہلے انشاءاللہ ارشد ندیم کی طرح یہ جیویلین تھرو میں ہمارا جو نیزہ ہوگا نا وہ پہلے ان سے پہلے وہاں پہنچے گا, اور آئی پی پیز کا مسئلہ حل ہوگا, اس میں ایم پی ایم کا ایک رول ہوگا, اور جو بجلی کی نرخوں اور قیمتوں میں انشاءاللہ کمی ہوگی جس کے امکانات روشن ہو رہے ہیں. ہماری ارشد ندیم جو ہے اجتماعی دعا ہمیں کرنی چاہیے, کب ہوگا کیونکہ سر ارشد ندیم کا آپ نے کہا وہ گولڈ میڈل لائے, آپ کون سا میڈل؟ ہمارا بھی جو ہے وہ جیولین جو ہے وہ بس کب ہوگا پاکستان میں, ہم ویٹ کر رہے ہیں اس گولڈ میڈل کا. کہ دھرنے دیے بغیر جیولین نہیں بنا ان کا. اچھا وہ دھرنے کیوں دے رہے, مذاکرات کرنے کے لیے نا, ہمیں تو ڈائریکٹ ایکسیس ہے نا پرائم منسٹر, ہم تو ویسے ہی مذاکرات کریں گے, ہمیں دھرنا دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو بھلے لوگوں کی, میں کہتا ہوں کہ چلے دھرنا دیا آپ نے, پولیٹیکل کام کیا نا, پیسفل ایجیٹیشن کیا, تو بھائی اگر یہ مسئلہ حل ہوگا اور اس کو اسپیئرہیڈ ہم کریں گے تو 50% کریڈٹ ہم کر لیں سر, مسائل حل میں کچھ اسپیئرہیڈ کریں آپ. اچھا سر کیا تو 50% کریڈٹ ہم جماعت اسلامی کو دے دیں گے, یار چلو بھائی تم نے بھی ایک اچھا کام کیا. جس طرح ہم نے بلدیاتی الیکشن کا بائیکاٹ کیا
تو وہ چودھری صاحب یہ سمجھے کہ اب پگ ان کے سر پہ سجے گی، لیکن گاؤں کے سارے چودھری بھی مر گئے تو حافظ نعیم کے سر پہ وہ پگ نہیں سجی، وہ بھی ان سے چھین لی گئی کسی طریقے سے۔ تو میرے خیال میں سب کو میچور ہونا چاہیے، اور کراچی میں ہمارے وہ کمپیٹیٹر نہیں ہونے چاہیے، نہ پی ٹی آئی، یہ تینوں پارٹیاں اسی ووٹ بینک پہ لڑتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کا ایک ووٹ بینک ہے جس نے باقی پارٹیوں کے کراچی کے ووٹ بینک پہ انگریس کرنے کی کوشش کی ہے بائی ہک اور کروک، ٹھیک ہے نا۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کمپیٹ کریں یا کمپلیمنٹ کریں۔ میرے خیال میں یہ دور جو ہے کمپٹیشن کا کم، کمپلیمنٹیشن کا زیادہ، اور کراچی میں تو پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کو بھی آپس میں سوچنا ہوگا کہ ہم ایک دوسرے سے سوال کر دیں کہ ایم کیو ایم کی اندر جو جماعتیں در جماعتیں بنتی جا رہی ہیں وہ آپ کریں گے وہ سوال؟ میرا ایک الگ سوال ہے سر۔ فاروق بھائی مجھ سے ناراض ہاں کیوں نہیں، ہم تو نہیں ناراض کرنا چاہتے ہیں۔ مطلب اب آپ ارشد ندیم سے توجہ ہٹا کے پاکستان کی ہاکی کی طرف آنا چاہتے ہیں، میں سمجھتا سر ایک شعر تو سنائیں سر آپ سے۔ ہاں ارشد ندیم کی کامیابی پر ایک شعر ہونا چاہیے سر۔ دیکھیں محنت ہے، کنسسٹنسی، جد و جہد ہے، اور ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے۔ یار آبیاری کریں نا، اپنے بچوں کی ذہن سازی کریں، کی تربیت کریں، انہیں موقع دیں، وہ پیچھے مڑ کے دیکھنے والے نہیں ہیں۔ اور بالکل اسی طرح ہے کہ اس سے پہلے کہ کسی رسم پہ وارے جائیں، اس سے پہلے کہ کسی رسم پہ وارے جائیں، چل کسی خواب کی تکمیل میں مارے جائیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ یہ خواب کی تکمیل کب ہوگی؟ جماعت در جماعت بنتی جا رہی ہے، پی ایس پی آ رہی ہے، پھر ایم کیو ایم پاکستان بن گئی ہے، پھر یہ سننے میں آ رہا ہے کہ عشرت العباد صاحب آ رہے ہیں، نئی جماعت بنا رہے ہیں، کون کون جا رہا ہے اس میں یہ بتائیے؟ دیکھیں خواب کی تکمیل کے لیے تو علامہ اقبال کی روح بھی ہم سب سے سوالی ہے۔ صحیح لیکن میں نے خواب دیکھا تھا، صحیح۔ یہ جو میرا نظریہ تھا، اور جو قائد اعظم محمد علی جناح نے پھر برے صغیر کے مسلمانوں کے ساتھ مل کے بنایا پاکستان، ٹرینیں، تو یہ خواب کی تکمیل کا ایک حصہ ہے جو نئی جماعت کہتے ہیں کہ یہ وہ پاکستان تو نہیں ہے جس کا خواب میں نے دیکھا تھا نا۔ تو اس خواب کی تکمیل کے لیے ایک مڈل کلاس پڑھے لکھے نوجوانوں کا ایک انقلاب، زیادہ سوفسٹیکیٹڈ، جماعت خواب کی تکمیل کا ایک حصہ ہے جو ہماری دیکھیں وہ ڈویژن ہے نا، نقصان ہے وہ سر اتنے تجربے کے بعد اس ایج میں اگر کوئی نئی جماعت بنائے گا اس کو سوچنا چاہیے۔ ہم اٹریکٹ نہیں کر سکیں گے لوگوں کو جب تک کہ ہمارے پاس وہ پریزنٹیبل لوگ، وہ انسان کو سوچنا چاہیے۔ مجھے ایک گھنٹے کے لیے نہ بلایا کریں سر ہمیں جانا ہوگا چھوٹی سی بریک پہ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، فہد بھی انتظار کر لوں گا، آپ کو جانا ہوگا۔ بہت شکریہ آپ آئے اور آپ نے ہمارے ساتھ بات کی۔ انشاءاللہ بلاتے رہیں گے۔ ایک بریک لیتے ہیں، رائز اینڈ شائن میں کہیں جائیے گا نہیں، مزید بہت کچھ ہمارے پاس ایک امپورٹنٹ ایشو بھی ہے، بہت امپورٹنٹ ایشو ہے جس پہ ہم ڈسکس کریں گے۔ ویل بی رائٹ بیک۔ ناظرین ہم بات کرتے ہیں آج بک لورز ڈے۔ شروع میں بھی آپ نے بات کی تھی، ہم نے بات کی تھی، ہم نے آپ کو بتایا تھا بک لورز ڈے ہے آج۔ بہت ساری چیزوں جو اتنی لائف پاس پیس ہو گئی ہے کہ بکس کا ٹائم اب کم ہوتا جا رہا ہے، دکھائی دے رہا ہے کہ کم ہو رہا ہے، اسپیشلی پاکستان میں جہاں بکس ہوتی تھی وہاں اب بچوں کے ہاتھ میں ٹیبلٹس ہیں، جہاں سٹوری ٹیلنگ ہوتی تھی رات کو وہاں موبائل پہ سٹوریز دکھائی جاتی ہیں۔ تو زہیب آپ کے بھی بچے ہیں، بالکل کتنا ٹائم آپ گزارتے ہیں بکس کے ساتھ؟ یہ ایک بڑا ٹاسک ہو گیا، یقین کریں بکس کی طرف بچوں کا رجحان اس طرف لانا، ان کا انٹرسٹ ڈیولپ کرانا بہت ہی مشکل ہو گیا ہے۔ تو یہ سیکھنا پڑے گا کہ کس طریقے سے دوبارہ سے بچوں کو کاغذ، قلم، بک پڑھنا، یہ ساری چیزوں کی طرف لانا ہوگا۔ اس وقت صورتحال کیا ہے یہ ہماری نمائندہ نے مونا نے ایک رپورٹ بھی تیار کی ہے کہ دکانوں میں بکس پڑی ہوئی ہیں، 6000 سے زائد کتابیں، چھوٹی سی دکان ہے، پڑھنے والا لیکن کوئی نہیں ہے۔ یہ کراچی کی جونا مارکیٹ میں عباسی کتب خانے کا حال ہے، جہاں کسی زمانے میں پاکستان کے بڑے لکھاری، شاعر، ادیب وہاں پر آتے تھے، بیٹھ کے گیٹ ٹوگیدر گیدرنگ ہوتی تھی، ملک کی مسائل پر بات ہوتی تھی، کریٹیوٹی، تو بہت کچھ ہوتا ہے۔ لیکن اب وہاں پر کیا حال ہے یہ مونا آپ کو بتائیں۔ صورتحال دیکھتے ہیں۔
मैं इस वक्त जूना मार्केट जो एक कदीम मार्केट है उसकी एक अब्बासी कुतुब खाना जो 114 साल से यहाँ पर कायम है उसमें मौजूद हूँ, और जो फ़कत 48 गज की ये दुकान है जिसमें तकरीबन 6000 से ज़ायद किताबें मौजूद हैं। और हबीब हुसैन साहब अस्सलाम वालेकुम, ये बताइए काफ़ी कदीम आपकी दुकान है और 65 साल से आप यहाँ पर हैं, ये बताइए मुताले का रुझान कम हुआ है, ज़्यादा हुआ है, और क्या सूरत हाल है? तकरीबन 2.5 करोड़ की आबादी है, तो उस ज़माने में जब हम यहाँ थे तो उतनी कुतुबखाने नहीं थे और इतनी आबादी का इस तेज़ी से फैलाव नहीं हुआ था और इतनी मार्केटें भी नहीं थी, तो लोग उस वक्त आ जाते थे और हमारे पास भी वक्त होता था, मेरे वालिद के पास आके लोग बैठते थे, अदीब, शायर, फ़लसफ़ी, हकीम, उलमा, फुजला, हर किस्म के लोग आते थे, तो अच्छा लगता था, उनके साथ महफिल लगती थी। कुतुब बीनी का शौक़ भी कम नहीं हुआ है, कुतुब बीनी है अभी भी, आज भी लोग लेते हैं, किताबें पढ़ते हैं, लेकिन महंगाई भी बहुत ज़्यादा हो गई और फिर टेक्नोलॉजी ने तकरीबन टेक ओवर कर लिया है। हमेशा किताबों से मोहब्बत का जो दिन मनाया जाता है वो इसी तरीके से रहती दुनिया तक मनाया जाता रहेगा, और साथ ही साथ जो नौजवान नस्ल है वो भी मुताले के शौकीन है। हमेशा मुताले का रुझान रहा है, रहेगा, क्योंकि किताब बहरहाल किताब है और उसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। जी बिल्कुल ठीक है जी, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया। अच्छा जी, हमारे कॉन्टिनेंट में ज़्यादातर ये देखा जाता है कि जब पेरेंट्स बुक पढ़ते हैं अपने बच्चों के सामने तो बच्चे भी बुक्स पढ़ने पे राग़िब होते हैं। अगर आप सिर्फ अपने औलाद से कहते रहेंगे जी बुक पढ़ें और उन्होंने कभी आपको नहीं देखा हो बुक पढ़ते हुए, या टी के वक्त या रात के वक्त या कोई भी टाइम आपको मिला हो, वो अगर अपने पेरेंट्स को नहीं देखते तो वो फॉलो नहीं करते, बिकॉज बच्चे हमेशा वही करते हैं जो वो एब्जॉर्ब करते हैं, जो देखते हैं। और आप देखिए कि सरवत बुक तो दूर की बात है, न्यूज़पेपर्स का जो रुझान है ऑब्सोलीट हो गए हैं। हर चीज अब हर घर में न्यूज़पेपर आता था, वालिद साहब पढ़ रहे होते थे, वालिदा पढ़ रही होती थी कि क्या चल रहा है इस मुल्क में, हर तरीके जिसकी जो इंटरेस्ट है। बच्चे, हमें याद है आर्ची की और वो कार्टून वाला पेज हम देखते थे, बिल्कुल, वो मेज आता था एक और आर्ट होता था उसमें, बहुत सारे गेम्स होते थे जो हम देखते थे। अब वो चीजें नहीं रही और हर चीज आईटी की तरफ जाती रह रही है, विच इज फाइन, लेकिन एट द सेम टाइम बुक्स से प्यार करना, बुक्स की अहमियत करना, उसकी इज्जत करना बहुत जरूरी है। किसी और दुनिया में ले जाती है बुक आपको, आप जब किताब पढ़ रहे होते हैं तो आप उस दुनिया में चले जाते हैं। बिल्कुल फ्री टिकट, नो वीजा, नो पासपोर्ट, नो टिकट। वो जो कहते हैं ना कि आपके तखय्युलात, आपके जो ख्यालात है, इमेजिनेशन इतनी ऊपर चली जाती है और उसको जिंदगी में भी आपके लिए फायदेमंद होती है। बिल्कुल, बिकॉज आप किसी और की विजडम और किसी और की एक्सपीरियंस से लर्निंग कर रहे होते हैं without having to go through those experiences। बिल्कुल ऐसा ही है। और किताब के साथ साथ देखें, बात यह है कि किताब पढ़ने वालों के साथ आप बैठते हैं या नहीं, वो जो आपने बात की ना, बहुत अच्छी बात की कि आपके वालिदैन अगर को देखते हैं बच्चे तो फिर वो बच्चे भी पढ़ रहे होते हैं। बिल्कुल जी। हमारे साथ अमीना सैयद मौजूद हैं, सीनियर पब्लिशर हैं, फाउंडर ऑफ अदब फेस्टिवल। अस्सलाम वालेकुम जी अमीना जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे बुलाया। अमीना जी बताइए, क्यों बुक्स ऑब्सोलीट हो गई हैं पाकिस्तान में? बच्चों को या बड़ों को वो रुझान अब क्यों नहीं है बुक्स की तरफ, और हम क्या कर सकते हैं बुक्स की तरफ वापस? जी, मेरे ख्याल में किताबें ऑब्सोलीट नहीं हुई हैं और उसकी वजह ये है कि मतलब जैसे हम हैं पब्लिशर और कई पब्लिशर्स, हमारा तो गुजारा हो रहा है, ये बात है कि सख्ती से ज़रा मुश्किल से हो रहा है, लेकिन फिर भी हम 30-35 साल से लगे हुए हैं। और मेरे ख्याल में इसकी वजह यह है कि हम किताबों के बारे में जब हम कोई किताब पब्लिश करते हैं तो हम उसका बहुत ही ढंडोरा पीटते हैं। हम लिटरेचर फेस्टिवल्स करते हैं, ऑथर्स को बुलाते हैं। अब 17 अगस्त को हमारी अदब फेस्टिवल हो रही है लाहौर में, अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में, और 18 अगस्त को हमारी कराची में हो रही है हैबिट में अदब फेस्टिवल। इसमें हम ऑथर्स को बुलाते हैं, फिर लोग आते हैं, उनकी किताबें हम उनकी नुमाइश करते हैं और फिर उनके बारे में गुफ्तगू होती है। तो इसकी वजह से, और वैसे भी जैसे बुक रिव्यूज़ आते हैं तो सोशल मीडिया पे हम किताबों के बारे में बहुत प्रमोशन करते हैं। daraz.com पे हम अपनी किताबें रखते हैं। बिल्कुल। तो इन सब चीज़ों की वजह से समझिए किताब अभी
चल रही है, लोग पढ़ रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन ये बताइए आमिना कि ये जो ज़ाहिर रुझान तो किताब पढ़ने का कम हुआ है, वो टी हाउसेस होते थे और वहाँ पर लोग बैठते थे आके, न सिर्फ सियासत के बारे में बात होती थी, फिर बड़े बड़े आर्टिस्ट जो हमने देखा है जिन्होंने वो जो स्ट्रगल की ज़िंदगी उस वक्त वो आके वहाँ पर यानी चाय, और इसलिए वो कहते थे कि हमें पिला दो, या चाय के पैसे रखते थे कि हमें जाके किताब पढ़ने का मौका मिल जाएगा, हमें अखबार पढ़ने का मौका मिल जाएगा। तो वो एक्टिविटीज जरा कम होती दिखाई दे रही हैं। इस तरफ कैसे लाया जाए दोबारा से लोग? देखिए, एक तो बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान में कि लाइब्रेरीज़ का जाल बिछ जाना चाहिए। हमारे यहाँ सैकड़ों लाइब्रेरीज़ हैं, हमारे यहाँ हज़ारों की तादाद में होनी चाहिए इतने बड़े मुल्क में। और ज़रूरी नहीं है कि जो लोग किताब पढ़ें, हर किताब जो वो पढ़ें वो ख़रीदें, ये तो बहुत मुश्किल होगा। तो हमारे पब्लिशर्स का भी फ़ायदा होगा, रीडर्स का भी फ़ायदा होगा अगर हज़ारों किताबों लाइब्रेरीज़ ख़रीद लें, वहाँ लोग जाके पढ़ें, तो मेरे ख़्याल में इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब ये आपने बहुत अच्छा जिक्र किया, टी हाउसेस ये होते हैं और लोग वहाँ अब भी हैं। वैसे लाहौर में जो है पार्क टी हाउस, वो उन्होंने शुरू कर दिया है माल पे, और ऐसी अगर खुल जाएं तो बहुत अच्छा है। लेकिन असल चीज़ है कि लाइब्रेरीज होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक और है। लोगों को ये बुक शॉप्स तो बहुत हैं माशाल्लाह, बहुत बुक सेलर्स हैं पाकिस्तान में। फैसलाबाद जैसी जगह में 40 बुक शॉप्स हैं माशाल्लाह। तो ये अपना फ़र्ज अदा कर रही हैं बुक सेलर्स। अमीना जी, और ये बताइएगा, हम अपनी किताबें रखते हैं और पब्लिशर भी सब रखते हैं। अमीना तो जी, वालिदैन को एक एग्जाम्पल अपना बनाना चाहिए कि अगर किसी की सालगिरह है या कुछ है तो किताब दें, बजाय इसके के खिलौने दें जो 2 दिन में टूट जाते हैं। ये एक बड़ा अच्छा। बिल्कुल। और घर में भी किताबें पढ़ें, अखबार पढ़ें और इस तरह अपना वक्त गुजारें, तो उससे भी बहुत फर्क पड़ेगा, लोगों की आदत पड़ेगी। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि बड़ों को इसका एग्जाम्पल अपना सेट करना चाहिए। लेक्चर देने से कुछ नहीं होगा, बैठो किताब पढ़ो, पढ़ाई का, लेकिन उनको खुद पढ़ के एग्जाम्पल करके उनको सिखाएं। बिल्कुल। अमीना जी, आप लोग जो ये फेस्टिवल्स करते हैं, लिटरेचर फेस्टिवल है, अदब फेस्टिवल है, इससे बहुत फ़र्क पड़ा है। लोग आते हैं उन फेस्टिवल्स में, एंजॉय करते हैं, बच्चे आते हैं, तो उससे आई थिंक कि बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। लोग वापस बुक्स की तरफ राग़िब हुए हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी इंटरेस्टिंग बातें की, इतनी इम्पोर्टेंट, और आज बुक लवर्स डे पे हमें ये सुनने को मिला कि ये बुक्स से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, लाइब्रेरीज हो गई, वो पाकिस्तान में और बननी चाहिए। बिल्कुल। और उन्होंने ये बड़ी ज़बरदस्त बात की कि देखें पब्लिशर्स तो हैं यहाँ पर, लेकिन लाइब्रेरीज होनी चाहिए। हर मोहल्ले में एक लाइब्रेरी हो, ताकि लोग खरीद नहीं सकते हैं हर बुक, तो लाइब्रेरी में जाके फ्री ऑफ कॉस्ट वो किताबें पढ़ें। और एक और चीज़ जो मैं बाहर जब भी ट्रैवल करती हूँ, मैं देखती हूँ हर घर के बाहर एक छोटा सा बॉक्स है, उसमें लोग अपनी बुक्स रखते हैं, जो वो पढ़ने के लिए ले जाते हैं, कुछ लोग वो वापस आके रिटर्न कर देते हैं। तो पढ़ने की आदत, बिल्कुल पढ़ने की आदत पे एक और बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट है जो हमें पढ़ना चाहिए। एक छोटा सा पैकेज हमने बनाया है, ये किस पढ़ाई की हम बात कर रहे हैं, ये आप हमारे पैकेज में देखिए। निकाहनामा, एक मुआहदा, एक बंधन, एक रिश्ता, एक दस्तावेज। निकाहनामे की दस्तावेज में बुनियादी अहमियत नाम और दस्तखत को दी जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर निकाहनामा समझदारी से पुर ना किया जाए तो तलाक की सूरत में औरत बहुत से हकूक से महरूम कर दी जाती है। पाकिस्तान में निकाहनामा 1961 के मुस्लिम फैमिली ऑर्डिनेंस के तहत तश्कील दिया गया, जिसको शादी के बाद नादरा में रजिस्टर किया जाता है। आमतौर पर शादी के मौके पर निकाहनामे को गौर से नहीं पढ़ा जाता और न ही तफसीलात तय की जाती हैं। हत्ता कि लड़का या लड़की अपना निकाहनामा गौर से पढ़ते तक नहीं। घर के बड़े और कभी निकाह ख्वाह ही निकाहनामा पुर कर देते हैं। निकाहनामे की 1 से लेकर 12 तक शिकें सादा और आसान हैं, जिनमें दुल्हा और दुल्हन के कवायद, शादी की तारीख, वकीलों और गवाहान की तफसीलात लिखी जाती हैं। निकाहनामे की शिकें 13 से 17 मेहर से मुतालिक है। मेहर वो रकम होती है जो शादी के मौके पर शौहर बीवी को अदा करता है। शिक 18 और 19, इसमें लड़की को तलाक का हक दिया जाता है, लेकिन
अक्सर पाकिस्तानी शादियों में इस खाने को पहले ही काट दिया जाता है। इस तरह लड़की अपने कानूनी हक से महरूम हो जाती है। अगर ये हक लड़की को मिल जाए तो वो अपनी मर्जी से तलाक लेकर हक महर ले सकती है। दूसरी सूरत में उसे अदालत जाकर खुला लेना पड़ता है, जिससे वो हक महर से महरूम हो जाती है। शिक 21 और 22 मियाँ बीवी की अज़दवाजी हैसियत का तयन करती है, क्योंकि इसमें दुल्हा की अज़दवाजी हैसियत के बारे में पूछा जाता है, और अगर वो पहले से शादीशुदा हो तो पहली बीवी का इजाजतनामा भी चाहिए होता है, वरना दूसरी शादी नहीं हो सकती, क्योंकि पाकिस्तानी कानून के मुताबिक ये जुर्म है जिसकी सजा 1 साल कैद और जुर्माना है। शिक 23 और 25 नंबर शिकें भी आम फहम हैं, जिनमें निकाह ख्वाह के कवायद और शादी रजिस्टर कराने की तारीख दर्ज होती है। जी, तो आपने ये पैकेज देखा। एक बड़ा इम्पॉर्टेंट इशू हमने आज रेज किया और हमारी टीम ने ये सोचा कि इस पर बात करने की ज़रूरत है, लोगों को अवेयर करने की ज़रूरत है, ख़ासतौर पर ख़वातीन को अवेयर करने की ज़रूरत है कि निकाह नामा और निकाह जो है, ये डॉक्यूमेंट जो है हमारे पास है इस वक्त, ये कितना अहम है, इसकी शिक़ें क्या कहती हैं, कानूनी तौर पर आप किस तरीके से इसको अदालत में लेकर, अगर किसी के साथ ज़्यादती हो रही है तो वो कैसे जा सकता है, अपना हक ले सकता है। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मुफ्ती वसीम बंदगी साहब कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे। अल्लामा सज्जाद शब्बीर रिजवी साहब हमारे साथ हैं। सर साहब बहुत शुक्रिया, अल्लामा साहब आपने वक्त दिया। हमारे साथ रज़िया अब्बासी साहिबा वकील हैं, लॉयर हैं, हमें बताएंगी कि कानूनी तौर पर इसके लीगली किस तरीके से आगे बढ़ा जा सकता है और अवेयरनेस किस तरीके से फैल रही है। बिल्कुल जी। ये सर एक ऐसा टॉपिक है जिससे बहुत सारे लोग थोड़ा भागते हैं, स्पेशली जब हम देखते हैं शादी का घर है तो उसमें मेहंदी क्या है, डांस क्या है, जोड़ा क्या है, मेकअप क्या है, उन सारी चीज़ों से सबसे ज़्यादा ज़रूरी निकाह नामा है। तो सबसे पहले मेरा आपसे सवाल होगा अल्लामा साहब के निकाह नामा पढ़ना कितना ज़रूरी है एक औरत के लिए? शरीयत क्या कहती है बिल्कुल इसमें? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले तो आपका जो ये चैनल 365 पे मुझे आया हूँ मैं पहली दफ़ा और बहुत अच्छा लगा, नया सेटअप और आप जैसे नौजवानों को देख के, और उसके बाद ज़्यादा खुशी ये हुई मुझे कि आपने उस इशू को रेस किया है कि जिस पर अभी तक कहीं बात नहीं हुई है। बिल्कुल ऐसे। ये बड़ा सेंसिटिव और एक अहम इशू है जिसकी तरफ आपने आज हमें यहाँ पे मदऊ किया है। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा। दूसरी बात ये है कि देखें, शादी जो है पहले उसको समझना है कि शादी क्या है, फिर हम आएंगे आपके सवाल की तरफ। शादी इस्लाम में ईजाब व कबूल का नाम है। शादी कहते हैं ईजाब और कबूल करने का, यानी लड़का और लड़की की बाहिमी रजामंदी से एक अज़दवाजी रिश्ते में मुंसलिक होना, सही, ठीक है ना। और इस्लाम में ये हुक्म है कि जब भी यानी अगर किसी को किसी बच्ची की शादी करें तो आप उससे इजाज़त तलब करें। माँ बाप का फ़र्ज़ है कि उससे पूछें कि आया हम आपकी शादी करना चाहते हैं इस लड़के के साथ, आया आपको ये मंजूर है कि नहीं। अक्सर यहाँ पे मैं देखता हूँ हमारे इस माशरे में जहाँ आप सांस ले रहे हैं कि लड़की से नहीं पूछा जाता, बल्कि ज़्यादातर आप जब देहातों और गाँव में चले जाएंगे तो लड़की को तो पता ही नहीं होता कि लड़का कौन है और किससे शादी करनी है, और एकदम जो है वो रिश्ता तय हो जाता है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ठीक है ना अल्लामा साहब, बिल्कुल आपने ये बात बजा फरमाई। और यहाँ से हम थोड़ी सी बात आगे लेकर चलेंगे, फिर आपके पास आएंगे कि एक तो ये बात हो गई कि लड़की की रजामंदी ले ली। अब रजामंदी तो चले हो गई, फॉर सेक ऑफ आर्गुमेंट हो गई। रजामंदी के बाद जो निकाह नामा है, यानी ये जो डॉक्यूमेंट है, इसमें उस लड़की के क्या हुकूक हैं जिसके बारे में वो अवेयर नहीं है, उस पर आप जरा हम ये चाहेंगे कि रज़िया साहिबा थोड़ा सा लोगों को बताइए। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने का, और दूसरी बात ये कि हमारे यहाँ ज़्यादातर माशरे में, जैसे अल्लामा साहब ने बताया, कि लोगों को निकाह नामे के बारे में कुछ भी अवेयरनेस नहीं होती। तो जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि शादी से पहले लड़की को ये निकाह नामा पढ़ाया जाए, उसे इसकी एक एक शिक, एक से लेके
मतलब एक 25 25 तक उसे एक एक शिक के बारे में बताया जाए और उससे पूछा जाए। इसमें बहुत से राइट्स हैं। इसमें शिक नंबर 18 में मैं आपको कुछ बताना चाह रही हूँ कि इसमें शिक नंबर 18 में एक तो सबसे पहले हकमेर का है, ठीक है। हकमेर तो कानूनी और शरीयत तौर पे लड़की का हक है जो कि उसे देना चाहिए। मौजल है या मुवज्जल है तो उसी टाइम तय किया जाएगा। और हमारे यहाँ ऐसे होता है कि शरीयत के तहत हकमेर दे देते हैं जो कि बिल्कुल ही नाजायज़ है। ऐसे नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा है कि लड़के की बैंक कैपेसिटी देखनी चाहिए कि आया उसका स्टेटस क्या है, उसको अपने स्टेटस के हिसाब से हकमेर तय करना चाहिए और लड़की को वो पे करना चाहिए, मौजल या मुवज्जल। और नेक्स्ट इसमें ये आ जाता है कि आपने एक सवाल ये लोगों के जहन में आता है कि लड़की को मतलब है कि तलाक का हक है या नहीं है। वैसे तो कानूनी तौर पे तलाक का हक तो सिर्फ मर्द को है, औरत को खुला का है, लेकिन इसमें कुछ शराइत ऐसी हैं। ये आया ये है। अच्छा, मैं ये कहूंगा अपनी टीम से कि वो निकाह नामा भी आप चलाते रहना अगर साथ, और उसको फोकस करते रहे जिन शिकों की बात हो रही है, स्क्रीन पे आ जाए। एक सवाल है कि कई दफा वो कट होकर आता है लड़की के पास। जी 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 वो क्यों होता है? क्या उसकी सही इजाजत है? ये लॉफुली करेक्ट है या पूरा निकाह नामा पढ़ना चाहिए और फिर जो भी दोनों खानदान का वो है कंसर्न है उसके मुताबिक होना चाहिए? तो ये कट क्यों मारा जाता है? नहीं, कट अव्वल तो लगाना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जब ये एक लीगल डॉक्यूमेंट्स है तो इसको इसकी एक एक शिक जो है वो सारी पूरी करनी चाहिए और इम्पोर्टेंट है। तो लिहाजा उनको इन तमाम शिक्स के बारे में जो लड़की है या लड़का है उन्हें बताना चाहिए और उसी के मुताबिक ये सब पूरे डॉक्यूमेंट्स जो है फिल करनी चाहिए, कॉलम जितने भी हैं। बिल्कुल ठीक है। आपके सवाल की तरफ आ रहा जी जी बात में हो गई। देखें, ये जो निकाहनामा है ये क़याम पाकिस्तान के बाद जो है ये 1962 में जो एक आर्डिनेंस आया उसके तहत ये निकाहनामा बना है। देखिए, शरीयत कुछ और है और निकाहनामा जो है ये एक पाकिस्तान के कानून का एक हिस्सा है। सेफगार्ड करने के लिए राइट्स को, उसके राइट्स को औरत को भी हक दिया गया है उसमें, और उसमें कुछ हुकूक जो हैं वो मर्द के भी हैं। मगर अगर इसको भरा जाए तो आपने कहा कि इसकी कानूनी हैसियत तो है, शरई हैसियत भी इस तरीके से है कि वकील है, अगर लड़की का वकील है तो उसके 2 गवाह भी हैं, लड़का है तो उसके 2 गवाहान भी हैं। इस तरीके से ये दोनों तरीके से, यानी एक पाकिस्तान के कानून की तरफ से भी और एक शरई एतबार से भी ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट बन जाता है कि अगर दोनों फरीक़ैन इसको पढ़ें और इनकी शिकों को पढ़ें, एक एक शिक को पढ़ें, तो आगे चल के जो कन्फ्यूजन इस माशरे में अभी तक जो राइज हैं, जिसमें से लड़की अपने हकूक़ से महरूम हो जाती है, और जहाँ मेरी बहन ने बात की मेहर की, कह दिया जाता है मेरे फातिमी। अब मुफ्ती साहब भी आ गए, हमारे दोस्त हैं, जी बिल्कुल आप तशरीफ ले आए। तो ये मेरे फातिमी अगर मैं कैलकुलेशन करूँ आज की, अच्छा क्या कहा जाता है मेरे फातिमी? ये वकील साहब भी बैठी हैं, हम जब निकाह पढ़ने जाते हैं तो वो कहते हैं मेरे फातिमी 14,500 15,000 कुछ। किस सदी की मैं अगर कैलकुलेशन करूँ उस वक्त से तो ये जाके बिलियंस में बनेगा आज। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, यहाँ से मुफ्ती साहब को भी इस डिस्कशन में उनको भी शामिल करेंगे। मुफ्ती वसीम बंदगी साहब हमारे साथ हैं। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। इंतहाई अहम इस वक्त हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, निकाह नामे की क्या शरई हैसियत भी, कानूनी हैसियत भी, कितना ज़रूरी है ये जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है 2 लोगों के दरमियान ज़िंदगी भर के लिए, इस पर ज़रा रोशनी डालिए। देखिए, इसको निकाह नामे से नहीं शुरू करते, इसको थोड़ा सा पीछे से ले लेते हैं। असल में बात यह है कि जब भी कोई काम आपको करना होता है तो उससे मुताल्लिक एक अक़ली एतबार से, कानूनी एतबार से और बिलखुसूस शरई एतबार से भी ये अहकामात बिल्कुल वाज़ेह हैं कि हमें उन चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी होता है। मिसाल के तौर पर एक बड़ी मशहूर हदीस पढ़ी जाती है, तलबुल इल्म फ़रीदा अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा। फरमाया इल्म का हासिल करना हर मर्द और औरत पे फ़र्ज़ है। अब ज़ाहिर सी बात है हर शख्स तो आलिम दीन नहीं बनता है, ना मुफ्ती बनता है। तो इस हदीस का मिसदाक क्या है, इसका माना और मफ़हूम क्या है?
जो हमारी आज की डिस्कशन है उस हवाले से, इसका माना और मफहूम ये है कि तुम्हें जितनी चीज़ों की ज़रूरत दुनिया में पड़ती है उतना इल्म तुम ज़रूर हासिल करो। अब देखिए, एक लड़का और एक लड़की बहैसियत मुसलमान इस हदीस पाक के तनाजुर में उनके लिए सबसे पहले अपने घर से ये बात ज़रूरी है कि वो निकाह से मुताल्लिक, फिर निकाह फार्म से मुताल्लिक, तलाक से मुताल्लिक, अज़दवाजी ज़िंदगी से मुताल्लिक वो शुरू से ही जो ज़रूरी मसाइल हैं उनको जानें, उनको सीखें। ना ये कि इसको सिर्फ निकाह पढ़ाते वक्त एक काजी एक निकाह खां पर डाल दिया जाए कि भाई ये आपका काम था, ये सब इनको यहाँ सिखा दें, ये सब चीज़ें इनको बता दें। तो इसका आगाज़ तो वहाँ से होना चाहिए। नंबर 2, दूसरी बात ये है कि जब निकाह होता है, आप सब जानते हैं, ऐसा नहीं है कि अचानक से निकाह हो जाए, बल्कि निकाह के लिए 2 ख़ानदान 2 फैमिली पहले से खुद से कुछ शराइत कुछ बातें तय करते हैं। तो ये काम वहाँ से भी शुरू कर लेना चाहिए, यानी इसको सिर्फ निकाह की उस मजलिस में अल्लाह कर नहीं छोड़ना चाहिए कि भाई यहाँ पर बात हो, जहाँ बदमज़गी होने का भी जी हाँ। ये तो दोनों ख़ानदानों को चाहिए कि वो पहले से कुछ शराइत, अगरचे हमारे यहाँ तय भी की जाती हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको लोग नहीं जानते। तो मेरा मशवरा यहाँ पर यह है कि दोनों ख़ानदानों को चाहिए कि वो पहले एक तो जिससे निकाह पढ़ाना है उससे निकाह फॉर्म भी ले लिया करें, उसमें जो शराइत लिखी हैं वो भी पढ़ें, फिर साथ में ये कि उसको समझने की भी कोशिश करें, उसमें कुछ बातें टेक्निकल भी होती हैं, और फिर दोनों ख़ानदान बैठकर आपस में पहले से बातों को तय करें। उसमें कोई शरीयत की खिलाफ वर्जी भी नहीं होनी चाहिए, कानून की खिलाफ वर्जी भी नहीं होनी चाहिए, तमाम बातों को तय करें, उसके बाद जाकर निकाह के प्रोसेस में आना चाहिए, ताकि कल को दोनों खानदानों को कोई परेशानी ना हो, कोई कंफ्यूजन ना हो। बिल्कुल ठीक है। रज़िया जी, कई दफा देखा जाता है कि अगर किसी शख्स ने दूसरी शादी करनी है, एक हमारे निकाह नामे में क्लॉज है कि अगर किसी ने दूसरी शादी करनी है तो वो पहली बीवी से इजाज़त ले। क्या ये हम प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हैं कि लोग ऐसे करते हैं? बिकॉज क्लॉज में तो है, शायद उसको भी काट दिया जाता है। जी, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा नहीं होता। ज़्यादातर लोग शादी कर लेते हैं, बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि वो पहली बीवी से इजाज़त भी नहीं लेते और पहली बीवी को पता भी नहीं होता। काफ़ी टाइम के बाद जब उसे पता चलता है तो लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो मेरा तो ख्याल है कि जितनी भी ख़वातीन हैं उन्हें भी इस बारे में पता होना चाहिए कि उनके शोहर हैं या हस्बैंड है जो भी है वो क्या कर रहे हैं। अगर उन्होंने इजाज़त नहीं ली तो इसके लिए वो कानून का दरवाज़ा खटखटा सकती हैं, आके अपने जो भी लीगल राइट्स है उसका मुतालबा कर सकती हैं। बिल्कुल। अच्छा, एक और सवाल में, हाँ, वो ये आप तीनों से सवाल है ये, और वो एक डिबेट भी थोड़ी सी खुल जाएगी। अब जहाँ तक हम ये समझे हैं कि एक है शरीयत, और शरीयत के बाद मैन मेड कवानीन है लोगों के हुकूक को सेफ गार्ड करने के लिए। क्या ही अच्छा हो कि शरीयत और ये इंसानी जो कवानीन बनाए, जो निकाह नामा है, वो एक पेज पर आए, और निकाह के वक्त अगर कोई लॉयर भी खड़ा हो साथ और निकाह खां भी हो, ताकि ये भी डॉक्यूमेंट फुल हो जाए और जिसमें जो शिक़े हैं उनको भर लिया जाए और निकाह खां भी ऑन बोर्ड हो। ऐसा हो सकता है? 1 बाय 1 ज़रा आप बताइए। देखिए, पहली बात तो ये है कि निकाह नामा जो आप कह रहे हैं कि ये शरीयत, निकाह नामा और शरीयत कोई अलग चीज़ नहीं है। इसमें जितनी भी शिकें हैं वो सारी शरीयत ही की हैं, ठीक है ना। अब अवेयरनेस की ज़रूरत है, जैसा कि हमारी बहन ने कहा और मुफ्ती साहब ने फरमाया, अवेयरनेस ये है कि न इसको पढ़ा जाता है। और मैं 70% आपको बता रहा हूँ कि जब हम जाते हैं तो जिनके यहाँ शादी हो रही होती है वो कहते हैं मौलाना ये जल्दी से एक इसका पेज जो है आप भर लें, हम साइन सब पे कर देंगे, बाकी आप जाके घर में भर लीजिएगा। तो मौलाना साहब को रिफ्यूज करना चाहिए, ठीक है ना। हाँ, यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं मेरी बात पूरी मुकम्मल कर लूँ। तो उससे क्या होता है कि न लड़के वालों को ये पता है कि इसमें कौन कौन से उनके हुकूक हैं, और न लड़की वालों को। सबसे पहली चीज़ तो यह है कि माशरे में ये अवेयरनेस पैदा करना चाहिए कि डॉक्यूमेंट क्या है, आया ये माशरे का भी अहाता कर रहा है, शरीयत और माशरा अलग नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही। पहली तो चीज़, लॉयर की कोई ज़रूरत वहाँ नहीं होती कि लॉयर किसी शादी में खड़ा हो, जबकि जो हम जाके निकाह पढ़ते हैं हम खुद ही लॉयर हैं। हमें एक एक शिक के बारे में भी पता होता है और हमें इसके हुकूक के बारे में भी पता है। जैसे अभी मैंने मेहर की बात की, हमें सारी चीज़ें पता होती, मगर क्या होता है कि गैर जिम्मेदारी दिखाई जाती है उन खानदानों की तरफ से जिनका आपस में जो पैचअप हो रहा है, आपस में जो उनका मुआहदा हो रहा है,
اور کیا معاہدہ ہو رہا ہے بعض لوگ تو بتاتے بھی نہیں ہیں کہ بھائی لڑکی نے کوئی شرط رکھی ہے, میں بھی لڑکی کہہ رہی ہے کہ مجھے یہ شرط ہے شادی کے لیے, ٹھیک ہے نا, وہ اس میں ربط تحریر میں نہیں لائی جاتی. اس کے بعد جو ہے جب وہ لڑکی اس کا مطالبہ کرتی ہے. اچھا سب سے بڑی چیز تو جیسے میں سرسری گزر گیا جو شریعت میں بڑی اہم چیز ہے اور جو اس ڈاکومنٹ میں بھی ہے کہ حق مہر, سب سے پہلی چیز جو لڑکی کو پروٹیکٹ کرتی ہے, پروٹیکشن ہے اس کا لائف کا, ٹھیک ہے نا, وہ تو اسی وقت لڑکا جو ہے زبانی کہہ کے معاف کروا لیتا ہے. ہم تو پہلے پوچھتے ہیں کہ بھائی ابھی ادا کریں گے یا بعد میں دیں گے, تو 90% تو کہتے ہیں مولانا ہم بعد میں دے دیں گے, ٹھیک ہے نا. تو اس میں مولانا صاحب کو بھی ریزسٹ کی ضرورت نہیں ہے, اویئرنیس کی ضرورت ہے. بالکل. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ جیسے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ مطلب شریعت اور قانون کوئی الگ چیز نہیں ہے, لوگوں میں اویئرنیس کی ضرورت ہے, چاہے وہ لڑکی ہو یا لڑکے کے پیرنٹس ہو, دونوں کے لیے اویئرنیس ضروری ہے. انہیں بتایا جائے کہ سب سے پہلے تو انہیں شادی سے پہلے, جہاں تک میرا خیال ہے, کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. جی جہاں بالکل میرا خیال یہ ہے کہ جو بھی اسپیشلی لڑکی کے لیے میں خاص طور پہ کہوں گی کہ اس کے پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ نکاح نامے کی جتنی بھی 1 سے 25 تک سینس ساری پڑھ کے اس کو اچھی طریقے سے ایکسپلین کریں, اور اپنے بچوں جو بھی بچی کا نکاح ہو رہا ہے اس سے پوچھا جائے کہ یہ حق مہر ہے آپ کا, کتنا طے ہونا چاہیے, لڑکی کا بھی ایک اسٹینڈرڈ ہے, ایک اپنی لڑکی کا بھی ایک اسٹینڈرڈ ہوتا ہے. بالکل بالکل. مفتی صاحب یہ کاؤنسلنگ, یہ ٹائم جو دو فیملیز اور لڑکا لڑکی کا ہونا چاہیے, اس پہ کیا امپورٹنس ہے, اس کی کیا امپورٹنس ہے, اور وہ کیسے ہم لوگوں کو اس طرف راغب کر سکتے ہیں کہ وہ یہ کاؤنسلنگ کا ٹائم یا یہ بات کرنے کا ٹائم شادی سے پہلے, شادی کی فنکشن سٹارٹ ہونے سے پہلے کیا جائے؟ دیکھیں اس کا ایک پلیٹ فارم تو یہی ہے جیسے ابھی ہم یہاں سے بات کر رہے ہیں تاکہ لوگوں تک یہ بات جائے. اس کے علاوہ اس حوالے سے کچھ نہ کچھ تعلیم بھی ضرور ہونی چاہیے مختلف مواقع پر, جیسے جمعے کے خطابات میں بھی کبھی کبھی یہ چیزیں سکھا دینی چاہیے. جو آپ نکاح کی مجلس میں کبھی بیٹھتے ہیں تو وہاں نکاح پڑھانے والے بھی کبھی کبھی کچھ چند ضروری باتیں کہہ دیں تاکہ اور لوگ سن لیا کریں تو انہیں معلوم ہو کہ ہمیں یہ کام پہلے کرنا چاہیے. نکاح نامے کے اندر جو باتیں لکھی ہوتی ہیں نا, تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ اس میں لوگ 1 سے 2 باتوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں لکھواتے اکثر. یعنی ایک تو حق مہر لکھوا دیا جاتا ہے اور یہ لکھوا دیا جاتا ہے یہ کب دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا. آپ دیکھیں نکاح نامے میں نیچے بہت ساری چیزیں ہیں اور اس میں میرے خیال سے عورت کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں ڈالی گئی ہیں, لیکن ہمارے ہاں وہ 2 خاندان ہی اس پر متفق نہیں ہوتے, اور جب ہم پوچھتے ہیں تو وہ کہتے نہیں جی ہمیں کچھ بھی نہیں لکھنا ہے اس کے اندر. مثلا ماہانہ بنیادوں پر ایک خرچہ اس کو دیا جائے گا, وہ بھی اس کے اندر کالم موجود ہے اس کے اندر. اسی طریقے سے بعض دفعہ نا لوگوں کو تحفظات ہوتے ہیں, یعنی شادی تو کر رہے ہوتے ہیں, کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی تحفظات ہوتے ہیں لڑکے والوں کی طرف سے, یا جو شوہر بننے جا رہا ہے اس کے مزاج یا اس کی عادات کی وجہ سے. تو اس میں ایک خانہ لکھ دیا جاتا ہے کہ آپ طلاق کا حق بھی اس کو تفویض کر دیں. اب یہ جو ساری باتیں ہیں یہ سب سیکیورٹی کے لیے ہی ہیں, لیکن ہوتا یہ ہے کہ لوگ اس کو پڑھنا بھی گوارا نہیں کرتے, اس کو لکھوانا بھی گوارا نہیں کرتے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ شاید یہ کوئی بے عزتی والی بات ہے, تو یعنی یہ کوئی بے عزتی والی بات نہیں, یہ سب قانونی پہلو ہیں. البتہ اس کے اندر ایک چیز جو لکھی ہے نا کہ دوسری شادی کے حوالے سے, یہ شرعی اعتبار سے تو اس کے لیے کوئی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, لیکن ہمارا جو قانون ہے یعنی پاکستان کا قانون ہے اس میں یہ بات لکھ دی گئی ہے, اور اس پر عمل درآمد کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے, کیونکہ اپنے ملک کی جو قوانین ہیں ان کا احترام کرنا اور فالو کرنا یہ بھی ضروری ہے. اس ڈیبیٹ کو کھولنے کا مقصد تھا کہ قوانین کے ساتھ ساتھ وہ. مفتی وسیم بندگی صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ہمارے ساتھ رضیہ عباسی صاحبہ وکیل ہیں اور بڑے پہلو انہوں نے اجاگر کیے ہیں. علامہ سجاد شبیر رضوی صاحب, سر آپ کا بہت شکریہ. اور یہ ایک اہم ایشو پر میں نے بات کی. سر میں یہ چاہوں گا کہ آپ جو میسج دیں وہ, کیونکہ خواتین زیادہ متاثر ہیں, آئی تھنک یہ بہت ضروری ہے. جیسے ہمارے 3 گیسٹ نے بتایا کہ دونوں خاندانوں کو اور لڑکا لڑکی جن کا نکاح ہو رہا ہے ان کو اس چیز پہ فوکس کرنا, اس کو تھرلی پڑھنا بہت ضروری ہے. اپنے قوانین, اپنے حقوق کو جاننا بہت ضروری ہے, جو بعد میں جا کے
परेशानी का बायस ना बने। तो बहुत ज़रूरी है कि आप काउंसलिंग करें, आप लॉयर के साथ बैठे, मुफ्ती साहब के साथ बैठे और निकाह नामे को डिस्कस करें और वो सारे टॉपिक्स को लड़की स्पेशली पढ़े, एक बेहतरीन मुआशरे की तरफ बढ़े, क्योंकि आगे जिंदगी दोनों ने गुजारनी है, उसके बाद नई जिंदगियों ने जन्म लेना है और उन्होंने फिर आगे फ्लरिश करना है। क्लियर पेज पे स्टार्ट करें। एक छोटी सी ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे पास और भी गेस्ट मौजूद हैं। कम बैक टू राइज एंड शाइन। क्या कुछ होता है अगर ऑफ कैमरा हम बता दें? नहीं, ऑफ कैमरा की चीजें हम नहीं बता सकते। निकाह नामे पे बात हुई, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, लेकिन अब थोड़ा लाइटर मोड में आ जाते हैं। हमारे पास आज जो गेस्ट हैं वो गेस्ट नहीं है, वो घर की बात है। एक ऐसे डिजाइनर जिन्होंने पाकिस्तान के मेल फैशन इंडस्ट्री को बहुत बढ़ावा दिया, बहुत चेंज लाए और उसको एक आम आदमी के लिए बनाया। सो ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि डिज़ाइनर वेयर बड़ा एक एक्सट्रीम बजट होता है उसके लिए, खास एलीट के लिए है, एलीट के लिए है। लेकिन ये जो डुओ है भाई बहन का, उन्होंने आम लोगों के लिए भी बेस्ट डिज़ाइन, बेस्ट फैशन सेंस लेकर आए हैं। लेट्स वेलकम आवर गेस्ट हुमायूं आलमगीर एंड हाजरा आलमगीर। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर हैविंग अस। थैंक यू। हमारा राइज एंड शाइन का पहला हफ्ता है और देखे हमने आपके कपड़े तो पहने ही हैं हर शो में, लेकिन आज आपको हमने मधु भी कर लिया है। क्या हाल है? हाल ठीक है। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आपके लिए तो बहुत मॉर्निंग है। हाँ, मेरे लिए बहुत मॉर्निंग है। एंड द थिंग इज के आफ्टर लास्ट नाइट व्हाट एन अचीवमेंट। बिल्कुल, वी शुड स्टार्ट विद दैट। अगस्त में 14 अगस्त के करीब, तो ये बेस्ट आजादी गिफ्ट, बेस्ट डबल 40 इयर्स। और वो शेर जो टॉल एंड हैंडसम लग रहे हैं। अमेजिंग। मैं तो जिगरे से खेल रहा था जब लाइव देख रहा था ना, तो वो गूज़बम्प्स हो रहे थे। ब्यूटीफुल, व्हाट अ मोमेंट। बिल्कुल। मैं यही कह रहा था कि हम लोग पीछे ही बात कर रहे थे कि नीरज को तो भाई ही वाज बोथ हैंड्स अप, बिल्कुल उसके पास कोई था ही नहीं ऑप्शन कि क्या करना है यार। अरशद क्या खेल रहे हो भाई तुम? मगर सबकी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट को दाद देनी चाहिए। सबने एक दूसरे को बहुत सपोर्ट किया। पोडियम पे भी आप देखेंगे कि तीनों एक साथ खड़े हुए थे, हाथ से हाथ जोड़े हुए थे। सो कूडोज टू देम। नहीं सरवत, पहले जो है ना, अगर आप लास्ट पहली वाली ओलंपिक्स देखें तो नीरज वाज द बिगेस्ट सपोर्टर फॉर अर्शद। बिल्कुल ऐसे ही है। और पहले वो नीरज जीता था तो ही वाज द सेकंड, थर्ड, एंड नाउ ही इज, यू नो, वही स्पोर्ट्समैन स्पिरिट यही होता है कि एरिना में आके सब एक हो जाते हैं, बिकॉज स्पोर्ट्स सबको जोड़ देती है, सबको जोड़ देता है। बिल्कुल। अच्छा जी, हुमायूं, फैशन इंडस्ट्री में आपका बहुत बड़ा नाम है माशाल्लाह। बहुत मेहनत की है आपने, दिन रात जो 3-3 बजे तक आप ऑर्डर्स कर रहे होते हैं। और मैं कभी कभी जाती हूँ हाजरा से, हमारे शो के कपड़े ज्यादातर हाजरा आलमगीर ने टाइम आपको कपड़े बिल्कुल आ रहे होते हैं, और ये दोस्ती का भरपूर फायदा मैं उठाती हूँ हाजरा से कि रात के 2 बजे भी वही कोई प्रॉब्लम हो गई तो कैसे आना हुआ? क्या हमेशा से सूटिंग बूटिंग का शौक था या ये फैमिली बिजनेस है? एक बात बताऊं आपको, मैंने हर दफा एवरीवन हैज गिवन मी क्रेडिट, बिल्कुल, बट इट्स नॉट जस्ट मी हु इज वर्किंग। ये पीछे पूरी टीम है, मतलब सबका एक इनपुट होता है जो मैं अप्लाई करता हूँ, बट इनपुट सबके अलग अलग होते हैं। लाइक यू नो, माय डैड इज आल्सो इन्वॉल्वड, माय फैमिली इज इन्वॉल्वड, आई हैव अ माशाल्लाह ह्यूज टीम। बट ऑब्वियसली गलतियां करता रहा और सीखता भी रहा, बट एक टीम बनाना भी बहुत जरूरी था। और आज हम लोग वुमेन्स वेयर के साथ, यू नो, द हेड ऑफ वुमेन्स वेयर, शी इज हियर, so you know that is my idea कि मेरा दिल होता है कि मैं लोगों को जोड़ूं, बस लोगों को जोड़ने का। अच्छा, ये एक तो अपना पैशन होता है ना इंसान का कि मैं अपनी क्रिएटिविटी है दिखाने का, उसको शौक होता है पर्सनल सेट, लेकिन एक ही होता है कि आप दूसरों को देख के एक जरूरत महसूस करते हैं कि यार लोगों को जरूरत है एक यानी अच्छे कपड़े पहनने की और ऐसे कि वो खरीद भी सकें। बिल्कुल। तो क्या अपनी कोई सेटिस्फेक्शन थी या लोगों को देखकर इसकी जरूरत महसूस? टू बी ऑनेस्ट, व्हेन आई स्टार्टेड द आइडिया वाज डिफरेंट। से ओवर द टाइम जब मैं स्टार्ट किया था तो फेसबुक नहीं आता, से सो यू नो व्हाट आई एम सेइंग, नो इंस्टाग्राम, नो स्नैपचैट, नो सोशल मीडिया प्रेजेंस। तो ओवर द टाइम थी दुनिया भर से, हाँ, ओवर द टाइम जो है ना, थिंग्स चेंज से, और आपको वो अडॉप्ट करना पड़ता है और आपको अपने सारे सिस्टम में अडॉप्ट करना पड़ता है, चाहे आप पब्लिक फिगर हो, चाहे आप सोशल मीडिया फिगर हो, चाहे आप
क्या कहते हैं एज अ डिजाइनर हो या कहीं भी काम कर रहे हो, तो सोशल मीडिया इज पार्ट ऑफ योर लाइफ। तो फिर उसके लिहाज से व्हेन वी स्टार्टेड गिविंग क्लोथ्स फॉर शूट्स एंड वी स्टार्टेड मार्केटिंग, एंड देन जब नई नई टैगिंग शुरू हुई, नई नई इंस्टाग्राम पे पीपल वर ऑलरेडी वेयरिंग माई क्लोथ्स, तो हम वीजेस और म्यूजिक वीडियोस पे गए थे इनिशियली। राइट। उस वक्त हमारे पास सिर्फ 2 चीजें थी टीवी पे, एक म्यूजिक वीडियोस, हमारी म्यूजिक टॉप ऑफ द वर्ल्ड, और एक हमारे वीजेस का था। उसके बाद आप देखें हमारा पूरा प्रोग्रेस क्या है। यूट्यूब का कोई हिसाब किताब नहीं था उस जमाने में कि पॉडकास्ट कोई कर रहा है या फिर कोई होस्ट कर रहा है, हमारे पास कुछ भी नहीं था। तो बड़े प्लेटफॉर्म, मॉर्निंग शोज के भी कितने ऑप्शंस होते थे उस जमाने में, बट नाउ यू हैव टू केटर एवरीथिंग, सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल इन केटरिंग। ये हिस्सा अलग है, सही है, ऑफ योर बिजनेस। एंड देन द अदर साइड इज द रियल लाइफ क्लाइंट्स जिन्होंने शादियों पे और प्रैक्टिकली कपड़े पहनने हैं, जिन्होंने फैशन शो पे कपड़े नहीं पहनने, उनको प्रैक्टिकली पहनने हैं, या उनका मिनिमम बजट है या मैक्सिमम बजट है या एक ब्रैकेट है, तो उसको लेके चलना आई लर्न ओवर द टाइम। तो ये 2 क्लाइंटेल्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, एक आपकी इमेज बिल्डिंग के लिए और एक आपके करियर के लिए। तो हाजरा, आप विमेंस वेयर में आई, और विमेंस वेयर का जो टाइटल है वो पहले हुमायूं के पास नहीं था, सो थैंक्स टू द सिस्टर आप वो लेकर आई। कैसा फील होता है, क्या चैलेंजेस फेस करते हैं? Actually, he did open a women's wear a few years ago. 10 years ago maybe. He did it for 2 years, but of course उस वक्त expansion was not there. तो अब alhamdulillah we've expanded. आपको लगता है कि it's easier for him to expand. The thing is, मेरा ये मानना था कि मेंस वेयर को एक्सप्लोर करने के लिए इतनी चीजें थी, क्योंकि मेरा तो अलग ही ख्वाब था, मेरा विजन ही अलग था। मैं चाह रहा था कि यार मेरे ब्रांड को एक लाइफस्टाइल ब्रांड बना दिया जाए, जिसमें मैं घड़ियां बना सकूं। आई मीन बिफोर आई गो आउट ऑफ दिस वर्ल्ड, सही है, जब तक मैं जिंदा हूं, जब तक आई हैव टू अचीव फ्यू थिंग्स, सही है, वो मेरे बैक ऑफ द हैंड बचपन से थी। आपकी दुकान पे नजर आती है हमें वो सारी शौक आपके, इनके बैग्स भी हैं, बड़े अच्छे लेदर बैग्स हैं, परफ्यूम्स हैं, उनके नाम बड़े अच्छे हैं। इसमें उनको अपनी सिस्टर को शामिल, क्या ऐसा होता है कि एक डिजाइनर जैसे खवातीन के आपके कपड़े, तो एक अगर खातून ही उसको कंसीव कर रही है तो फिर वो ऐसा नहीं है। आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, लाइक आई नो अबाउट द बेसिक्स बट आई एम नॉट एन एक्सपर्ट, एंड आई पर्सनली थिंक इन पाकिस्तान पीपल आर मोर कंफर्टेबल, like women are more comfortable dealing with women, and it's a better way. That's what I believe. And she, उसका अपना brand चल रहा था हर जगह. But I've been doing clothing and designing since I was 16. तो उधर से शौक था, शुरू हुआ, फिर ended up with भाई. तो अब जो आप पहले जिस तरह आप काम करती थी, वो नॉर्मली जैसे जो क्लाइंट्स हैं शादी के लिए ड्रेसेस बनाना, दावतों के लिए, अब आप फैशन इंडस्ट्री को भी केटर कर रही हैं। बहुत सारे जो रेड कार्पेट्स हम देखते हैं वो हुमायूं आलमगीर विमेंस वेयर के टैग्स आ रहे होते हैं, तो उसमें और डीलिंग विद क्लाइंट्स क्या आपको ज्यादा मजा आता है? Of course, dealing with clients is different than पैसे मिल रहे होते हैं ना वहाँ पे। What can be better than this? Right. But for marketing purpose, I think a red carpet is very tricky. You know, so many critiques. अब क्या 50 लोग ड्रेसअप हो रहे हैं, 40 लोगों को रगड़ दिया जी क्रिटिक। अच्छा, वो रगड़ा भी किसने है कि जिसको खुद, यानी वो क्रिटिक तो बना हुआ है लेकिन वो भी उसका भी स्टाइल नहीं है। लेकिन मुझे ये बताएं, there's a lot of competition when it comes to male designers. कहाँ आपको लगता है कि गैप है जो पुराने डिजाइनर्स नए डिजाइनर्स को नहीं आने देते, या करंट एस्टैब्लिश्ड डिजाइनर्स जो हैं वो ऊपर नहीं आ सकते? मोनोपोली तो हर जगह हर बिजनेस में है, लेकिन क्या ऐसी चीजें हैं जो आपको लगता है कि वो आगे आनी चाहिए? अच्छा, मेरे ख्याल में अभी जो है ना स्ट्रीट फैशन, यू नो दोस ब्रांड्स लाइक रास्ता, राइट, how did they come up and where did they come from? Say and they are placed and marketed superbly, right? So that's a prime example. मैं तो कह रहा हूँ चलो मुझे तो छोड़ दो, मैं पुराना हो गया हूँ. But what about the new brands coming in? There are so many brands. Social media now has given you so many options. आप shoot कराओ, अच्छी campaign करो, अच्छा budget spend करो. आप marketing now. हाँ, आप अच्छा budget. Just come out of the box. I mean, मेरा ये मानना है कि मेरी ब्रांड की अगर पहचान है तो मुझे ओरिजिनल लेके आना है. मैं नहीं कॉपी कर सकता कि यार ये बंदा ये कर रहा है. ये बताइए, एक आम आदमी, मैं भी एक आम आदमी हूँ, तो एक आम आदमी का सवाल ये है एक आम आदमी का सवाल ये है कि डिजाइनर्स के पास जाते हुए लोग थोड़ा सा हिचकिचाते हैं, ये हकीकत है. अच्छा, उसकी वजह ये है कि लोग समझते हैं कि प्राइसिंग इनकी ऐसी होगी कि मैं प्राइस सुन के ही एम्बैरस हो जाऊँ, यानी ये है, ये एक लोगों के जरूर.
اس کو کیسے بدلیں گے آپ اور کیا بتانا چاہیں گے ان لوگوں کو کہ آپ آئیے تو صحیح, وزٹ کیجئے, ایسا نہیں ہے کہ دیر از اے ویری فائن لائن. صحیح ہے, جو لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ایک ڈیزائنر کا کام صرف کپڑے بنا کے پہنانا نہیں ہے, اس کو سٹائلائز کرنا ہے, آپ کی باڈی فٹ کو دیکھ کے بنانا ہے. صحیح ہے, آپ کے باڈی سٹرکچر کو, آپ کے فیس کٹ کو, ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہیز ٹو بی ایبسلیوٹلی پرفیکٹ اینڈ کریکٹ. اینڈ اے ڈیزائنر اور اے اسٹائلسٹ will give you a confirmation کہ یار this looks better and this doesn't look good on you. And this gives you confidence and you pull it once twice and then you're a meaning. لیکن ایسا کیوں ہے کہ جب بھی کوئی ڈفرینٹ باڈی سائز بھی آپ کے پاس آتا ہے وہ آپ کے سوٹس میں فٹ ہو جاتے ہیں. کسٹمائزیشن کی خوبصورتی ہے, کسٹمائزیشن کی اور انٹرنیشنلی یو گو ٹو انگلینڈ کسٹم کرانے چلے جاؤ سوٹ تو آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے پیسے لیتے ہیں وہ. بالکل ٹھیک ہے, اٹ از انبلیویبل. اچھا جی, ہمارے پاس کیونکہ ٹائم کم ہے, ہم آپ لوگوں کا شکریہ ادا کریں گے کہ آپ لوگ آئے صبح صبح اٹھ کے اور اپنے برانڈ کے بارے میں باتیں کی. مزید ہم باتیں کریں گے. ہاں بالکل ناظرین, ہم لوگ ابھی تو جا رہے ہیں لیکن ہمارے پاس بہت انٹرسٹنگ سیگمنٹس ہیں جو ہم نے ہاجرہ اور ہمایوں کے ساتھ کیے ہیں اور وہ آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل پہ اور ریپیٹ کاسٹ جو ہے اس پہ نظر آئیں گے شام 4 بجے. ہمارا ریپیٹ ہوتا ہے شو رائز اینڈ شائن کے ساتھ. اب اجازت لیں گے اور اجازت 2 دن کی ہے یہ جی, کیونکہ سیٹرڈے سنڈے آف ہے. میں اور سربت ذرا سا چھٹی منائیں گے, خوش ہوں گے. لیکن یہ چھٹی کا مقصد یہ ہے کہ اچھا مزید کانٹینٹ منڈے کو آپ کو ملنے جا رہا ہے. بالکل, اور ہم نے بہت سارے ایشوز پہ بات کی اس ایپیسوڈ میں. اسی طرح منڈے کو بھی ہم آئیں گے. فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا, یہ بڑی عادت ہے. آپ کے فیڈ بیک کے ہم منتظر رہیں گے. اپنا بہت اچھا ویکینڈ گزاریے گا. ارشد ندیم کو انجوائے کیجیے گا. اللہ حافظ. سی یو آن منڈے.